अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन नबिय्यिना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन। रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आइए कुरान समझिए आसान तरीके से। कोर्स 4 सफ़ा नंबर 13 इशारा सी। 13वें सफ़े का ये तीसरा इशारा है। आज के सबक में सूरह बकरा की आयत नंबर 91 और 92 हम पढ़ेंगे। आज के सेशन में आप सबको खुशामदीद। QC2 से हमने बराह रास्त मुसहफ से पढ़ना शुरू किया था। पहले 5 सफ़ात पढ़े, फिर QC3 में अगले 5 सफ़ात पढ़ लिए थे, सफ़ा नंबर 6 से 10 तक। तो कोर्स 2 के जो 5 सफ़ात हैं उनमें हिदायत का मजमून था, फिर 3 तरह के गुरोहों का तज़किरा हुआ। फिर कोर्स 3 में जो 5 सफ़ात हमने पढ़े, इसमें बनी इसराइल का तज़किरा था, जो एक बड़ी कौम गुजरी है जिनको अल्लाह ने हिदायत दी थी, लेकिन उन्होंने इस हिदायत की कदर नहीं की। और उसके बाद जो कोर्स 4 में जो 5 सफ़ात हैं, इनमें भी बनी इसराइल का ही तज़किरा हो रहा है। तो 5 सफ़ात जो कोर्स 4 वाले हैं, इनको हम अपने दाएं हाथ की उंगलियों पर सीखते हैं कि दाएं हाथ में जो अंगूठा है ये सफ़ा नंबर 11 है और बितरतीब ये आखिरी उंगली सफ़ा नंबर 15 है। तो इन 5 सफ़ात पर 20 असबाक हैं, 20 मज़ामीन हैं। तो इसमें से हम पहले 3 सफ़ाइन सफ़ा नंबर 11, 12 और 13 इंशाल्लाह आज मुकम्मल कर लेंगे। तो पहले 2 सवाल सफ़ा नंबर 11, 12 के इशारात की दफ़ा यादा करते हैं। जाहिल और पढ़े लिखों का हाल, आग सिर्फ चंद दिन, कायदा आग और जन्नत का, मिसाके बनी इसराइल। सफ़ा नंबर 12 है मिसाके खून, कत्ल व इखराज, बाज़ किताब पर ईमान, मूसा और ईसा और रसूलों से सुलूक। फिर ये जो 2 सफ़ात हमने पढ़े थे, इनके इशारात को याद रखने के लिए एक जुमला बनाया था। जाहिल समझते हैं कि आग सिर्फ चंद दिन, कायदा और मिसाक भूल कर। ये पहला सफ़ा हो गया। फिर सफ़ा नंबर जो 12 है उसमें है मिसाक खून के बाद बी कत्ल खराज, बाज़ किताब पर ईमान, मूसा और ईसा के बाद बी। तो ये 2 जुमले हैं, इनको याद रखेंगे इंशाल्लाह, इससे इनके इशारात नहीं भूलेंगे। सफ़ा नंबर 13 के 2 इशारात हमने सबका सेशन में पढ़ लिए थे। तो आज हम एक दफ़ा यादा करते हैं सारे चारों के चारों इशारात का। किताब आने पर इनकार, बुरा सौदा कुफर का, ईमान लाओ, मिसाक तूर उठाकर। किताब आने पर इनकार, बुरा सौदा कुफर का, ईमान लाओ, मिसाक तूर उठाकर। किताब का इनकार बुरा सौदा है, ईमान लाओ और मिसाके तूर याद रखो। बहुत आसान अल्फाज में इसको याद रखने के लिए इस पूरे सफ़े के इशारात। किताब का इनकार बुरा सौदा है, ईमान लाओ और मिसाके तूर याद रखो। तारुफ में देखते हैं आज का जो सबक है, इसमें तीसरा इशारा हम 13वें सफ़े का पढ़ेंगे। इससे पिछली आयत में भी लगातार अल्लाह ताला बनी इसराइल के बातिल अकायद और उनकी बदअमालियों को बयान फरमा रहे हैं। और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ सच्ची और पक्की इत्तिबा करने वाले वो नहीं थे, ये बात भी बयान की जा रही है। और इन आयात की रोशनी में हमें अपना हाल भी चेक करना है कि क्या जो बातें बनी इसराइल के अंदर मौजूद थी, क्या हमारे अंदर भी वो हैं? अगर वो हैं तो हमें उनको बदलने की ज़रूरत है, और अगर नहीं है तो उस पर अल्लाह का शुक्र अदा करेंगे। और दूसरी अहम बात ये है कि जैसे यहाँ ज़िक्र किया गया कि बनी इसराइल मूसा अलैहिस्सलाम की पक्की और सच्ची इत्तिबा करने वाले नहीं थे, तो क्या हम भी अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची और पक्की इत्तिबा करने वाले हैं, या हमारे अंदर भी इस हवाले से कुछ कमी मौजूद है? अगर कोई कमी है तो हमें उसको दूर करने की ज़रूरत है। अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक दे। तो आज का सबक है ईमान लाओ। आज की 2 आयात हैं, इनमें असबाक हम देखेंगे, बहुत अहम असबाक हैं। पहला सबक ये है कि यहूदियों ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दावत का ये कहते हुए इनकार कर दिया कि वो सिर्फ उसी पर ईमान लाएंगे जो उन पर नाजिल किया गया, यानी तौरात जो नाजिल की गई उस पर ईमान लाएंगे।
اس سے پچھلی آیات میں ہم نے یہ بات پڑھ لی تھی کہ یہود نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کے بعد اور ان کو جان لینے کے بعد کہ یہ وہی نبی ہیں جو ان کا تذکرہ ہماری کتابوں میں موجود ہے، اس سب کچھ کے باوجود بھی انہوں نے انکار کیا۔ اس کی مین جو وجہ انہوں نے بتائی وہ یہ تھی کہ یہ نبی جس کا ہم انتظار کر رہے تھے، جن کو ہم دعائیں مانگ رہے تھے کہ وہ نبی آ جائیں اور جس کا تذکرہ ہماری کتابوں میں ہے، یہ نبی ہمارے میں سے ہونا چاہیے تھا، یعنی بنی اسرائیل میں سے ہونا چاہیے تھا۔ تو اگر بنی اسرائیل میں سے نہیں ہے تو ہم اس کی اتباع نہیں کریں گے۔ تو انہوں نے یہی بات کی کہ ہم تو تورات کا ہی اتباع کریں گے جو ہم پر نازل کی گئی تھی۔ اور دوسرا اہم سبق آج کی آیات میں یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے دعوے میں سچے نہ ہونے کو ظاہر کرتے ہوئے فرما رہے ہیں، اگر تم تورات کے سچے ماننے والے ہوتے تو نبیوں کو قتل نہ کرتے، کیونکہ اس میں تو نبیوں کو قتل کرنے سے منع کیا گیا تھا، اور ایون کہ تمام قتل کرنے سے منع کیا گیا تھا، تو تمہیں نبی کو قتل کیا تو یہ بھی تورات کے احکامات کی خلاف ورزی تھی۔ اور نہ ہی کسی بچڑے کی عبادت کرتے، کیونکہ اس کے اندر تمہیں توحید کی دعوت دی گئی تھی، تمہیں اللہ کے علاوہ کسی اور کی پوجا کرنے کی، معبود بنانے کی وہاں پر اجازت تو نہیں دی گئی تھی۔ تم نے ایسا کام کیا تو اس کا مطلب ہے کہ تم تورات کے سچے اور پکے ماننے والے نہیں ہو، یہ تم اس دعوے میں جھوٹے ہو۔ تو اس سے ان کا انکار بھی جو ہے اللہ تعالیٰ نے ان کو ظاہر کر دیا۔ یہ اسباق تھے۔ تو آئیے آج کی جو آیات ہے اس میں سے پہلی آیت کو سنتے ہیں انشاءاللہ، اس کے بعد پھر اس کا ترجمہ دیکھیں گے اور پھر اس کو ہم محاورتاً ترجمہ اور تھوڑی سی شرح بھی دیکھیں گے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا نُؤْمِنُ بِمَا أُنزِلَ عَلَيْنَا وَيَكْفُرُونَ بِمَا وَرَاءَهُ وَهُوَ الْحَقُّ مُصَدِّقًا لِمَا مَعَهُمْ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ، اور جب کہا جاتا ہے ان کو، جب ان سے کہا جاتا ہے، وَإِذَا اور جب، قیلا کہا جاتا ہے، قیلا یہ پیسو وائز ہے، قالا سے قیلا، قالا اس نے کہا، قیلا اسے کہا جاتا ہے۔ تو قیلا کہا گیا اس کا ترجمہ ہونا تھا ماضی والا، لیکن اذا کی وجہ سے اس کا ترجمہ مضارع والا ہوا۔ ان سے کہا جاتا ہے آمینو تم ایمان لاؤ، آمین، آمنا یؤمنو سے آمین ہے فی الامر اور آمینو جمع کا صیغہ ہے، تم ایمان لاؤ، بما انزلا، بما کا معنی کیا ہے؟ اس پر جو، بی ما دو ٹکڑے ہیں، اس پر جو انزلا نازل کیا اللہ اللہ تعالیٰ نے، قالو تو وہ کہتے ہیں، تو وہ کہتے ہیں کا ترجمہ بھی اذا کی وجہ سے ہوا۔ کہتے ہیں نؤمنو ہم ایمان لاتے ہیں، ہم ایمان لاتے ہیں، نؤمنو فی المضارع میں جمع کا صیغہ ہے، ہم ایمان لاتے ہیں، بما اس پر جو، بی ما اس پر جو، انزلا نازل کیا گیا، انزلا یہ انزلہ جو ہے، انزلہ اس نے نازل کیا، اسی سے انزلہ نازل کیا گیا، یہ فعل مجہول ہے، ایسے وائز ہے، انزلہ نازل کیا گیا، علینا ہم پر، علینا ہم پر نازل کیا گیا، اور یکفرونا کفر یکفرو یکفرو یکفرونا جمع کا صیغہ مضارع میں، اور وہ انکار کرتے ہیں، بیما اس سے جو، بیما دو ٹکڑے ہوں گے، اس کا انکار کرتے ہیں جو وراءہ اس کے علاوہ ہے، وراءہ یہ دو ٹکڑے ہوں گے، وراءہ ہو ضمیر ہے، اور اس کے علاوہ، اور اس کے علاوہ کا وہ انکار کرتے ہیں۔ وَهُوَ الْحَقُّ حالانکہ وہ حق ہے، واو کا معنی ہے، اور واو کا معنی یہاں حالانکہ ہے، واو حال کے لیے ہے، حالانکہ وہ حق ہے، وہ کیا حق ہے؟ جو وراءہ ہے، جو اس کے علاوہ ہے، یعنی ان پر جو نازل کی گئی کتاب تھی اس کے علاوہ جس کا وہ انکار کر رہے ہیں، حالانکہ وہ کتاب حق ہے، جس کا وہ انکار کر رہے ہیں وہ حق ہے۔ اور دوسری بات کیا ہے؟ مصدقن تصدیق کرنے والی ہے، صدقہ یصدقو، علمہ یعلمو باب تفعیل ہے، اور اسی سے مصدقن، مصدقن میں نے تصدیق کرنے والا، مصدقن تصدیق کرنے والا، لما اس کی جو،
ली मा दो टुकड़े हैं उसकी जो माहुम उनके पास है, जो उनके पास है। तो आयत से हमें तर्जुमा जब हमने किया तो हमें इसका मजमून क्लियरली हमें समझ आ चुका है कि इसमें क्या बात की जा रही है, और जो असबाक में पहले बात बयान हुई तो वही तर्जुमे से हमें बात वाज़ेह समझ आ रही है। लेकिन एक दफ़ा फिर हम इसको रिपीट कर लेते हैं। तो आयत का ये जो दूसरा हिस्सा है, नुअमिनु बिमा उनज़िला अलैना व यकफुरून बिमा वराअहु। तो जब भी बनी इसराइल को कुरान पर ईमान लाने के लिए कहा जाता तो वो कहते हम तो सिर्फ तौरात पर ईमान लाते हैं, और उसके साथ तमाम चीज़ों को अब वो इनकार कर देते थे। उनको कहा जा रहा है कि तुमको तो कुरान पर ईमान लाना चाहिए, क्योंकि वजह क्या है कि वो कुरान हक है, और वो जो तुम्हारे पास है यानी जो कि तौरात है उसकी वो तस्दीक कर रहा है। तौरात में बताया गया है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आने वाले हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद और कुरान का नुज़ूल इस बात का सबूत है कि तौरात सच्ची किताब है। तो तौरात के सच्चे होने को कुरान भी उसकी गवाही देता है, और कुरान का आना, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मबऊस होना, ये सारे का सारा इस बात पर दलालत करता है कि जो तौरात में निशानियाँ बताई गई थी वो सच्ची हैं, लिहाज़ा तौरात भी सच्ची किताब है। तो ये तो उसकी तस्दीक कर रहा है। ये कोई अलग से तो कोई ऐसी किताब नहीं है। तो अगर तुम तौरात पर ईमान लाने वाले होते, तो तुम कुरान पर और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी ईमान लाते। तो ये हमने यहाँ पर तर्जुमे के अंदर भी बात ये समझ ली कि कुरान मजीद तौरात के सच्चे होने की तस्दीक करता है, यानी ये बात कहता है कि तौरात भी अल्लाह ही की किताब है। तो याद रखिए कि तौरात से मुराद वो असल किताब है जो मूसा अलैहिस्सलाम को दी गई थी, वो सच्ची किताब है, और उसके बाद जो किताब के अंदर तब्दीलियाँ कर दी गई, जैसे तौरात में, इंजील में और किताबों में तब्दीलियाँ की गई, तहरीफ कर दी गई, तो वो वाली किताबें इससे मुराद नहीं। आज का अगला हिस्सा मुकम्मल करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। कुल फलिम तक़तुलून अंबिया अल्लाहि मिन क़ब्लु इन कुन्तुम मुमिनीन। कुल फलिमा, कुल आप कह दीजिए फलिमा, फा लीमा, ये दो टुकड़े हैं, फा और लीमा। इसका माना है सो क्यों, फा का माना सो, लिमा क्यों, लिमा तक़तुलूना तुम क्यों कत्ल करते रहे हो, क्यों तुम कत्ल करते थे, अंबिया अल्लाही अल्लाह के अंबिया को, अल्लाह के नबियों को तुम क्यों कत्ल करते रहे हो, मिन कबलु इससे पहले, इन कुंतुम अगर तुम हो, मुमिनीन मोमिन अगर तुम मोमिन हो, तो फिर तुम अंबिया को कत्ल क्यों करते रहे हो। यहाँ पर कुरान अकीदे के बारे में उनके खोखले जो दावे थे उनको बेनकाब कर रहा है कि उनके दावे क्या थे कि हम तो तौरात पर ईमान लाएंगे जो हम पर नाजिल की गई, ये उनका दावा था, हम तो किसी और पर उसके बाद जो आने वाली है उस पर ईमान नहीं लाएंगे। तो उनकी तरदीद की जा रही है, उनको जो दावे थे खोखले उनको ज़ाहिर किया जा रहा है कि अगर तुम उस पर ईमान लाते होते तो तुम ऐसा काम ना करते, तबियों को कत्ल ना करते, बछड़े की इबादत ना करते, ये सारे के सारे जो तुम काम कर रहे हो, ये सारे के सारे काम तौरात के पर ईमान लाने वालों के नहीं हो सकते हैं। तो इन आयात की रोशनी में हमने भी अपना मुवाज़ना ये करना है, अपना हमने अपने आप को चेक करना है कि क्या हम भी जो कुरान पाक के अंदर बातें बयान की गई हैं, उनको मानते हैं? अगर मानते हैं तो कैसा मानते हैं? कहीं ऐसा तो नहीं कि हमारा भी तर्ज अमल जो है वो कुरान पाक के बारे में बनी इसराइल की तरह ही है। तो अल्लाह ताला हमें इस बात की समझ अता फरमाए। आमीन। एक हदीस लेते हैं। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु एक तवील हदीस में नकल करते हैं कि फिर उस शख्स यानी जिब्राइल ने कहा मुझको बताइए ईमान क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ईमान ये है कि तुम अल्लाह पर, उसके फरिश्तों पर, उसकी किताबों पर और उसके रसूलों पर और आखिरत पर, इस दिन के दिन पर ईमान लाओ, और इस बात पर ईमान लाओ कि तकदीर में जो है बुरा और अच्छा सब अल्लाह पाक की तरफ से है। ये हदीस जो है वो मुस्लिम शरीफ में मौजूद है, और ये हदीस उमर के नाम से या हदीस जिब्रील के नाम से मशहूर है, और ये बहुत लंबी हदीस है। इसके अंदर आखिर के अंदर ये अल्फाज मौजूद हैं। इसमें ईमान के बारे में बताया गया कि ईमान क्या है। तो जिब्रील इस्लाम ने वो सवाल किया है, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ईमान क्या है, कि इन तमाम चीज़ों पर ईमान लाना, अल्लाह पर, फरिश्तों पर, किताबों पर, रसूलों पर, आखिर के दिन पर ईमान लाना,
اور اچھی बुरी तकदीर पर भी ईमान लाना, ये ईमान है। अल्हम्दुलिल्लाह, पहली आयत आज के सबक में मुकम्मल की हमने। दूसरी आयत शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वलक़द जाअकुम मूसा बिलबय्यिनाति सुम्मा इत्तख़ज़्तुमुल इज्ला मिन बअदिही व अंतुम ज़ालिमून। वलक़द, और अलबत्ता तहकीक, और अलबत्ता तहकीक, ये तीन टुकड़े होंगे, वाव लाम और कद। और अलबत्ता तहकीक, जाअकुम, जाअकुम, जाआ और कुम दो टुकड़े हैं। जाआ फेल है और आया कुम तुम्हारे पास मूसा, मूसा अलैहिस्सलाम आए तुम्हारे पास मूसा अलैहिस्सलाम बिल बय्यिनाती, खुली निशानियों के साथ, खुली निशानियों के साथ आए। तो हमने ये बात पढ़ी थी कि जा के साथ जब बा का इस्तेमाल होता है तो उसका माना है जा, वो आया, तो जब बा का इस्तेमाल होगा तो वो उसके साथ है, यानी वो उसको लेकर आया। तो लाए तुम्हारे पास मूसा इस्लाम खुली निशानियां, मुहावरतन तर्जुमा ऐसे करेंगे। लेकिन लफ्जी तर्जुमा जब आपके सामने आ रहे तो फिर आपने जा आकुम, आए तुम्हारे पास मूसा अलैहिस्सलाम, खुली निशानियों के साथ। सुम्मा, फिर, इत्तखज़्तुम, इत्तखज़ तुम, ये फेल माजी में जमा का सीगा। इत्तखज़ा फेल हमने पढ़ा था बाब इफ्तिआल से। इत्तखज़ा यत्तखिज़ु, इत्तिखाज़ मस्दर आता है। इत्तखज़्तुम, तुम सबने बना लिया, तुम सबने बना लिया। अल इजला, ये तुम में मीम के ऊपर जो पेशा मिलाने की वजह से आया हुआ है, वैसे इत्तखज़्तुम है, मीम साकिन है। और फिर तुमने बना लिया अल इजला, बछड़े को माबूद बना लिया। मिन बादिही, उसके बाद, मिन बादिही, उसके बाद। व अंतुम ज़ालिमून, और तुम जालिम हो, और तुम जालिम हो। जालिमून से जालिमूना बाउन से जमा आई हुई है, और तुम जालिम हो। तो इस आयत से भी हमारा ये जो तर्जुमा हमने किया, ये पूरा मजमून हमें समझ आ गया है कि मूसा अलैहिस्सलाम के जाने के बाद तुमने बछड़े को माबूद बना लिया और तुमने बहुत बड़ा जुल्म किया। यानी कि शिरक जो था ये बड़ा जुल्म है, इसी को जुल्म कहा गया, शिरक को ही कि बड़ा जुल्म है। तुमने जुल्म का काम किया, शिरक किया तुमने मूसा अलैहिस्सलाम के जाने के बाद। तो ये बात जो है ना, वो तरदीद है उनके इस दावे की कि हम तौरात पर ईमान लाते हैं और हम उसी पर ही ईमान लाएंगे। उनके इस दावे की तरदीद है, इस बात से हो जाती है कि अगर तुम उस पर ईमान लाते होते तुम ये काम कभी न करते। अल्हम्दुलिल्लाह, आज के सबक में दोनों आयत हमने मुकम्मल की। आइए इसका तर्जुमा एक दफ़ा देखते हैं। और जब उनसे कहा जाता है कि तुम ईमान लाओ उस पर जो अल्लाह ने नाज़िल किया, तो कहते हैं हम उस पर ईमान लाते हैं जो हम पर नाज़िल किया गया, और इनकार करते हैं उसका जो उसके अलावा है, हालांकि वो हक है उसकी तस्दीक करने वाला जो उनके पास है। आप कह दें, सो क्यों तुम अल्लाह के नबियों को उससे पहले कत्ल करते रहे हो अगर तुम मोमिन हो। दूसरी आयत का तर्जुमा है, और अलबत्ता मूसा अलैहिस्सलाम तुम्हारे पास खुली निशानियों के साथ आए, फिर तुमने उसके बाद बछड़े को माबूद बना लिया और तुम जालिम हो। अल्हम्दुलिल्लाह, असबाब का जो हमें आने वाली आयत का तर्जुमा और मुख्तसर शरह हमने देखी है। तो अब हम दुआ क्या करेंगे। इन आयत को पढ़ने के बाद हमने दुआ करनी है कि अल्लाह हमें ईमान के हवाले से कि कुरान पर पुख्ता ईमान रखने में और इखलास के साथ उस पर अमल करने में हमारी मदद फरमा। कि हमारा जो, जैसा कि यहाँ बयान किया गया है तौरात के बारे में, उनका ईमान नहीं था पुख्ता, तो ऐसे अल्लाह हमने उनके इस अमल को देखते हुए दुआ करनी है कि अल्लाह कुरान पाक के हवाले से हमारा जो तर्ज अमल है उसको ऐसा बना दे कि हम उस पर पक्के ईमान रखने वाले बन जाएं, और जो भी हम उसको लेकर नेकी करने करें वो नेकी के अंदर हमें इखलास नसीब फरमा, हमें रियाकारी और दिखलावे से महफूज फरमा। शानदार जिंदगी का हमने प्लान क्या करना है कि मैं हक बात को कबूल करूंगा चाहे कहने वाला कोई भी हो। अब जैसे यहाँ पे बयान किया हुआ कि हक बात उनको बताई जा रही थी, तो उन्हें उसको तस्लीम करना चाहिए था, लेकिन उन्होंने तस्लीम नहीं किया है। आइए अस्मा और अफ़ाल देखते हैं। अस्मा में आज की जो आयात उसमें अम्बिया, अम्बिया जमा इस्तेमाल हुआ यहाँ पर, नबी जुन उसकी जमा आती है, नबी जुन। अच्छा, नबी जुन जो है इसकी जमा अम्बिया भी आती है, जिसको हम कहते हैं जमा मुकस्सर है, टूटी हुई जमा है।
لیکن نبیون کی جمع سالم بھی آتی ہے، نبی یونا بھی استعمال ہوتی ہے واو نون سے، اور نبی جینا یا نون سے بھی استعمال ہوتی ہے اس کی جمع، تو دونوں طرح جمع آتی ہے اس کے نبی یون۔ بینات جو ہے، بینات جمع ہے بینتن کی، بینتن کہتے ہیں واضح نشانی، اور بینات واضح نشانیاں، یہ مؤنث کا لفظ ہے جیسے تا ہے آخر میں، اور اس کی جمع آئی ہے الف تا کے ساتھ، یہ اس کو بھی ہم جمع سالم ہی کہتے ہیں، جیسے مسلمۃ کی جمع مسلمات آتی تھی۔ العجلہ، عجل کہتے ہیں بچڑے کو، اور اس کے جمع عجول، عجل کی جمع کیا ہے؟ عجول، بچڑے کو عجل کہا جاتا ہے۔ افعال میں سب سے پہلے جو کہ صحت مند افعال ہیں، 3 حرفی افعال صحت مند ہیں، اور فاتحہ نصر ضربہ سمع پیٹرن پر آتے ہیں۔ یکفرون کفر یکفرو، قاتل یقتلو، نصر ینصر کے پیٹرن ہیں دونوں، ظلمہ یظلمو، یہ ضربہ کا پیٹرن ہم نے پڑھا۔ اب 3 حرفی افعال میں سے جو کہ کمزور کی کیٹیگریز تھی، جو کہ کورس 2 میں ہم نے افعال پڑھے تھے، اس میں سے کوئی اس میں آتے ہیں، دیکھ لیتے ہیں اس کو۔ قیلا، یہ قالا یقولو باب ہم جانتے ہیں ناصر ینصر سے آتا ہے، اسی سے قیلا پیسو وائز کا یہاں استعمال ہوا۔ حقن، حق کا یحق، ضلہ یدل کی طرح ڈبل حرف والا فعل ہے، اور اس کا جو باب ہے ضلہ یدل کا، یہ باب آتا ہے ضربہ یضرب، دعات کے ساتھ اس کا باب آتا ہے۔ حق کا یحق، یہ ڈبل حرف والا فعل کہلاتا ہے ضلہ یدل کی طرح۔ کون تم کانا یکونو، جا یجیعو، یہ زیادہ یزیدو کی طرح ہم نے کوسٹو میں پڑھا تھا، اور اس کا بھی باب ضربہ ہی آتا ہے، جا یجیعو۔ مزید فی کے افعال میں آتا آمینو، آمنا یؤمنو، آمن آمینو، جمع کا صیغہ ہے فعل امر میں، اور آمینو کے اندر جو باب ہے وہ اسلمہ کا باب ہے، اسلمہ کی طرح ہے، یعنی کہ باب افعال ہے۔ اور انزل ینزل، انزال، یہ بھی باب افعال ہے۔ مصدقن، صدقہ یصدق، صدقہ یصدق، صدق، مصدقن، مصدقن، اور تصدیقن باب تفعیل ہے۔ یہ علامہ کی طرح ہے، یعنی علامہ کا باب تفعیل ہے، تو اس کا باب بھی تفعیل ہی ہوگا۔ تو انشاءاللہ امید ہے کہ یہ کورس 2، 3 میں یا 1 میں پڑھے جانے والے افعال ہیں وہ ہمیں یاد ہی ہوں گے اب تک۔ اتخذتم، ہم نے اتخذ یتخذو فعل پڑھا تھا اختلافہ کی طرح، یہ حمزہ والا فعل ہے، اس میں حمزہ آیا ہوا ہے، اور یہ اختلافہ کا ہے، تو یہ باب آئے گا افتعال اس کا، ٹھیک ہے، افتعال باب اختلاف کی طرح۔ اتخذ آ گیا، اور فعل ماضی میں جمع کا صیغہ ہے مخاطب کا۔ الحمدللہ، اس کے ساتھ ہمارا آج کا جو سبق ہے اس میں قرآن کا حصہ مکمل ہوا۔ آئیے قرآن سمجھیے آسان طریقے سے، کورس 4 صفحہ نمبر 13 اشارہ سی، 13ویں صفحے کا یہ تیسرا اشارہ ہے۔ اس میں آج گرامر میں ہمارا ٹاپک ہوگا جمع تکسیر۔ جمع تکسیر کو ہم پہلے بھی 1-2 جگہ پر دیکھ چکے ہیں، تو آئیے آج بھی اس کو جمع تکسیر کو دیکھیں گے۔ تو صرف اور نحو کے جو اسباق ہم نے اس کورس میں پڑھنے ہیں، ایک دفعہ ان کو ویو کرتے ہیں کہ ان میں سے یہ صرف کے اسباق ہیں، اور اس کے بعد ہیں نحو کے اسباق آ جائیں گے۔ آج ہم نے دیکھنا کہ اب تک ہم نے کیا پڑھ لیا ہے، صرف کے اسباق کتنے ہو گئے ہیں، کتنے باقی رہ گئے ہیں۔ سب سے پہلا مونس کے صیغے ہم نے سیکھ لیے تھے، اور اس کے بعد 2 کے صیغے ڈوول کے ہم نے ضمائر میں بھی سیکھے، پھر افعال میں بھی سیکھے تھے، ماضی میں مضارع میں 2 کے صیغے سیکھے، اسم فاعل اسم مفعول میں۔ فعل مجہول ہم نے سیکھا، فعل مجہول جو پیسو وائز ہے ثلاثی مجرد میں بھی سیکھا، اور مزید فعل میں بھی ہے۔ پھر کاروما کا جو پیٹرن ایک رہتا تھا ثلاثی مجرد کا، وہ سیکھا ہم نے، کاروما کے ساتھ حاسبہ وہ بھی سیکھا تھا، اور اس میں مکان، صفت کا صیغے، اور اس کے بعد اسم تفضیل، اسم مبالغہ، یہ سارے ہم اب تک سیکھ چکے ہیں۔ آج کا ہمارا ٹاپک ہوگا کون سا؟ جمع تکسیر۔ صرف کے اسباق جتنے میں ہم نے پڑھنے، اس میں آج لاسٹ ٹاپک ہوگا جمع تکسیر کا۔ جمع تکسیر کے کچھ اوزان ہم یہاں پر دیکھیں گے، کچھ پہلے بھی لیسن اس طرح کا آیا تھا،
QC 2 میں آئی تھنک وہ ہم نے دیکھا تھا. تو آج بھی ہم انشاءاللہ جمع تکسیر کے کچھ اوزان چیک کر لیتے ہیں، اور یہ ہمارا صرف کا اس کورس میں آخری لیسن ہوگا، آخری ٹاپک ہوگا، اور نیکسٹ جو ہمارا سیشن ہے اس سے انشاءاللہ ہم نحو کے اسباق شروع کر لیں گے. جمع کی دو قسمیں ہیں. جمع کی دو قسموں میں سب سے پہلے جمع کی قسم کے اندر آتا ہے وانون یانون آتا ہے، جس کے اندر جس کو ہم جمع سالم کہتے ہیں. اور جمع سالم جو ہے اس کو جیسے مسلمون، مسلمون، مسلمین، اس کی مثال آتی ہیں، ہم نے QC 1 میں ہی بات پڑھ لی تھی. جمع سالم اس کو کہتے ہیں. اور دوسری جمع کو کہتے ہیں جمع تکسیر. جمع تکسیر کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ جس میں جمع سالم کے قاعدے کو توڑا جائے. جمع سالم کا قاعدہ کیا تھا؟ اس میں 3 اگزامپل ہمارے سامنے ہیں، جیسے مسلمون، مؤمن اور مسلمتن. تو جمع سالم کا قاعدہ یہ ہے کہ واحد کے بعد وانو لگا دیں یا واحد کے بعد یانو لگا دیں تو یہ جمع بن جاتا ہے. اور اگر وہ مؤنث ہے یعنی اس کے آخر میں گول تا لگی ہوئی ہے تو اس کی جمع جب بنائیں گے تو وہ الف تا سے بن جائے گا، جیسے مسلمتن سے مسلمات. تو جمع سالم کے قاعدے کو جو توڑ دے اس کو ہم کہتے ہیں یہ جمع تکسیر ہے، جمع مکسر ہے، اس کو ہم ٹوٹی ہوئی جمع بھی کہتے ہیں. تو سارے نام اس کے لیے جا سکتے ہیں. تو اس کی ایگزامپل میں ہم نے پڑھا تھا بیت. بیت کا معنی ہے گھر، اور جمع آتی ہے وجود. بیت کا معنی ہے گھر اور جمع ہے وجود. عمل کام کو کہتے ہیں اور اعمال اس کی جمع استعمال ہوتی ہے. پھر اس کے بعد ہے بقرہ. بقرہ کا معنی ہے گائے، اور اس کی جمع ہے باقارن، بغیر تا کے آ رہے گا باقارن. تو اس کے اندر ان تمام مثالوں میں دیکھیں کہ جمع سالم کا قاعدہ جو ہے وہ ٹوٹ رہا ہے، اس لیے ہم نے اس کو جمع تکسیر کہا، جمع مکسر کہا. تو اس کو ہم نے لاسٹ سیشن میں بھی ذکر کیا تھا. جمع تکسیر میں ٹوٹی ہوئی جمع، اس کی ایگزامپل ہم نے لاسٹ میں بھی یہ ڈسکس کی تھی. تو یہ جو قواعد ہوتے ہیں جو بغیر قاعدے کے جو چیزیں بنتی ہیں، یہ اور بھی کئی زبانوں میں ہیں. جیسے انگلش کی مثال دی تھی کہ مین کی جمع ہے مین، اور ٹوتھ کی جمع ٹیتھ آتی ہے، اور ماؤس کی جمع مائس آتی ہے. تو یہ آپ دیکھیں کہ ان میں عام طور پر جمع بنانے کا جو قاعدہ ہے وہ ایس لگا دے یا ای ایس لگا دے، لیکن ان میں ایسا نہیں ہے. تو لہٰذا یہ اگزامپل جو ہمیں عربی کے علاوہ انگلش میں بھی ملتی ہیں. الحمدللہ. آج ہم نے ایک نیا یہ جو اب تک چیزیں دیکھی ہیں نا ہم نے 2 سلائیڈوں میں، یہ چیزیں تو ہم نے اس سے پچھلی کلاس میں بھی ریوائز کی تھیں یا ہم نے ڈسکس کی تھیں، جمع سالم جمع مکسر کیا. آج ہم نے ایک نئی چیز جو جمع سالم اور جمع مکسر کے بارے میں سیکھنی ہے، وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ ان کے بارے میں قاعدہ سیکھیں گے. قاعدہ جمع جو مکسر ہے اس کے بارے میں ہم ایک قاعدہ سیکھیں گے. وہ قاعدہ کیا سیکھیں گے کہ ایک ہوتی ہے جمع سالم. جمع سالم جو ہوگی اس میں اور جمع مکسر میں کچھ قاعدے کے اعتبار سے فرق ہوگا. مثال کے طور پر فرق یہ ہوگا کہ جمع سالم کے اندر ہمیں یہ چیز نظر آ رہی ہے، ہوا اور ہو یہ ضمائر ہے. یہ کیا ہے؟ یہ 2 ضمائر ہیں. اس میں آپ غور کیجئے، ہوا بھی ضمیر ہے، ہو یہ بھی ضمیر ہے. اب ہاذا اور ذالکا یہ اشارہ ہیں، اس کو اسم اشارہ بھی کہتے ہیں، اسم اشارہ، اور یہ دونوں ہیں ضمائر. ٹھیک ہے، 2 ضمائر ہیں یہاں بیان ہوئی، اور ایک اسم اشارہ استعمال ہوئے. اور الذی یہ بھی اسم آتا ہے، اسم ہے، یہ صفت اس کو کہتے ہیں، صفت ہے. یہ کیا ہے؟ صفت ہے. 3 چیز ہو گئی ہیں. چوتھی چیز ہے فعل. چوتھی چیز کیا کہلائے گی؟ فعل. یہ جو 4 چیزیں ہیں نا، اب مثال کے لکھیں، اب فعل میں 3 چیزیں لکھی گئی، فعل ماضی بھی ہے، فعل مضارع ہے، اسم فاعل ہے. تو اس کو ہم فعل صحیح تعبیر کریں گے. اور جو مسلم کے اوپر کی طرف جو ایرو لگے ہوئے اس میں ہوا ہو یہ دونوں ضمائر ہیں، ہاذا ذالکا یہ دونوں اشارہ ہیں، ایک قریب کا ایک دور کا، اور اللہ جی جو ہے نا یہ صفت ہے. تو کتنی چیز ہو گئی ہیں؟ ضمائر یعنی ایک چیز ہو گئی، اشارہ 2 ہو گئی،
اور یہ صرف تیسری چیز ہو گئی، اور فعل ہو گیا چوتھی چیز۔ یہ جو چار چیزیں ہیں، ان چار چیزوں میں جو جمع سالم ہے، جمع سالم جو ہے ان چار چیزوں میں، یہ چاروں چیزیں اس کے لیے مذکر آئیں گی۔ چاروں چیزیں کیا آئیں گی؟ مذکر آئیں گی۔ مثال کے طور پر دیکھیں، اب مسلمون، جب ہم مسلمون کی جمع جب ہم بنا رہے ہیں مسلمون، تو دیکھیں واحد کے اندر بھی ضمائر دونوں مذکر کی ہیں۔ ہم نے پڑھا نا ہوا کے ساتھ جو مؤنث کا ضمیر ہے وہ ہا آتی ہے، لیکن یہاں پر ہا ایسا نہیں، یہاں ہوا ہی آیا، مسلمون سے ہوا ہے۔ اچھا، اور ہاذا ذالکا، یہ بھی مذکر کے الفاظ اس کے لیے آئے ہیں، واحد ہیں، واحد کے ساتھ واحد ہیں، اور واحد مذکر آئے ہیں، اور صفت بھی واحد مذکر آئی ہے، اور افعال بھی واحد مذکر آئے ہیں۔ تو اس میں جمع سالم کے اندر جو اس کے ساتھ تمام چیزیں، یہ چاروں چیزیں بتائی گئی، واحد مذکر استعمال ہوں گی۔ کیا ہوں گی؟ واحد استعمال ہوں گی یہ چاروں چیزیں، اور مذکر استعمال ہوں گی۔ جب اس کی جمع ہم بنائیں گے، یعنی اس اسم کی جمع بنائیں گے، تو ان جمع کے اندر یہ چاروں چیزیں جمع استعمال ہوں گی اور مذکر استعمال ہوں گی۔ مسلمون سے ہم مسلمون، یہ جمع کیا آ گیا اور مذکر بھی ہے۔ پھر ہا اولائے اور اولائکا، یہ اس میں اشارہ ہیں دونوں، یہ دونوں جمع بھی آئے ہیں، ہا اولائے بھی جمع کے لیے اشارہ ہے، اور اولائکا جمع کا اشارہ ہے، یعنی قریب اور دور کا، تو یہ دونوں مذکر استعمال ہوئے ہیں۔ پھر الذی سے الذین جو آیا ہے یہ بھی جمع کا ہے، اور یہ بھی مذکر استعمال ہوا ہے۔ پھر افعال میں فعلو، ماضی جمع، مضارع جمع، فاعل جمع، تو یہ جمع مذکر۔ تو ان تین نیچے والوں کو آپ جو چوتھے بات ہے نا فعل، اس کو شمار کریں گے۔ اب آپ کو یہ رول سمجھ آ گیا کہ جمع سالم جو ہوتی ہے، جمع سالم میں جو اس میں ضمیر، اس میں اشارہ، صفت اور فعل، یہ چاروں چیزیں اس کے ساتھ جمع مذکر آئیں گی۔ اس کا جب واحد ہوگا، واحد کے ساتھ تو واحد مذکر ہی آئیں گی، اور جمع کے ساتھ جمع مذکر آ جائیں گی، یہ بات یاد رکھیں۔ اچھا، اگلی جو اس کی پہلے مثالیں دیکھتے ہیں، اور کوئی مثالیں چیک کر لیتے ہیں اس کی۔ یہ رول آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا امید ہے انشاءاللہ جمع سالوں کے بارے میں۔ مثال کے طور پر بڑی آنکھیں، بڑی آنکھیں، اب آنکھیں جو ہے یہ جمع کا لفظ ہے اردو میں، تو اس کے ساتھ بڑی آ رہا ہے، بڑیاں نہیں آ رہا، یعنی کہ اس میں سنگل ہی آ رہا ہے۔ اچھی کتابیں، چوڑی سڑکیں، اونچی عمارتیں، یہ کون سی ہیں؟ جمع تکسیر ہی آتی ہے۔ یہ کیا ہے؟ یہاں تک جو ہمیں بات سمجھ آئی ہے، یہ جمع سالم کے بارے میں، اس کو ہم کیا کہیں گے؟ یہ ٹاپک تھا جمع سالم۔ اور دوسرا ٹاپک اب ہم شروع کر رہے ہیں جمع مکسر کا۔ جمع مکسر کی مثالیں اردو میں کیا ہیں؟ ٹوٹی ہوئی جمع، جیسے بڑی آنکھیں، اب آنکھیں کا لفظ جمع ہے، اور اس کے ساتھ یہ ہے واحد کا لفظ آیا، اچھی کتابیں، چوڑی سڑکیں، اونچی عمارتیں۔ تو یہ آنکھیں، کتابیں، سڑکیں، عمارتیں جو ہے نظر آ رہے ہیں لفظ ہمیں، یہ جمع کے الفاظ ہیں، اردو میں جمع استعمال ہوتے ہیں، اور اس کے ساتھ جو ان کی صفت آ رہی ہے وہ سنگولر ہے، یعنی کہ وہ جمع نہیں ہے، وہ واحد ہے۔ یہ اردو میں مثالیں تھی۔ اب عربی میں اس کو ذرا ہم غور کرتے ہیں۔ عربی میں ایک لفظ ہے بیت، بیت کا معنی ہے گھر، بیت کا معنی کیا ہے؟ گھر، بیتن گھر ہے، اور یہ واحد ہے۔ اب واحد کے لیے وہی فارمولا ہوگا جو مسلمون میں تھا، واحد کے لیے فارمولا وہی ہے جو کہ مسلمون میں تھا۔ اس کے لیے ضمیر بھی واحد آ گئی، اس میں اشارہ بھی واحد آ گیا، صفت بھی واحد آ گئی، اور فعل بھی واحد آ گیا۔ یہ تو سیم ہو گیا، مسلمون کی طرح ہو گیا، یہ واحد ہے۔ لیکن جب ہم اس کی جمع بنائیں گے
جمع مکسر بنے گی تو اس کے ساتھ یہ چاروں چیزیں کیسے آئیں گی، یہ ہمارا اصل ٹاپک ہے۔ وہ چاروں چیزیں آئیں گی واحد مؤنث، انٹرسٹنگ، وہ کیا آئیں گی؟ واحد بھی ہوں گی اور مؤنث۔ جمع سالم میں کیا تھا؟ جمع بھی ہوں گی اور مذکر ہوں گی، اور جمع مکسر میں آ رہا ہے کہ چاروں چیزیں واحد ہوں گی اور مؤنث ہوں گی، یعنی جمع سالم کے بالکل برعکس۔ وہاں جمع مذکر ہوں گی چاروں چیزیں، اور اس جمع سالم کے اندر مکسر کے اندر ہوں گی چاروں چیزیں واحد بھی ہوں گی اور مؤنث بھی ہوں گی۔ جیسے مثال کے طور پر بیوت ہے، بیت کی جمع ہے بیوت، یہ جمع ہے اور جمع مکسر ہے، زیادہ گھر۔ تو جملہ بنے گا ہیا، اس کے لیے ہیا اور ہا آئے گا جو کہ مؤنث کی ضمیریں ہیں، اور اس میں اشارہ حاضی اور تل کا آئے گا، حاضی اور تل کا، یہ کہ مؤنث کے اس میں اشارہ ہے۔ حاضا حاضی، ذالکا اور تل کا، یہ مذکر مؤنث ہم نے ضمائر میں پڑھ لیے تھے۔ پھر الذی مذکر آتا ہے اور اللتی جو ہے یہ مؤنث استعمال ہوتا ہے، واحد بھی ہے اور مؤنث بھی ہے۔ جو فعل استعمال ہوا ہے اس کے لیے وہ بھی واحد ہے اور مؤنث ہے۔ اب فاعلت جو ہے ہم نے پڑھا تھا، ہوا فاعلا ہیا فاعلت، تو ہیا والا صیغہ جو بائیں ہاتھ سے اشارہ ہم کرتے ہیں فاعلت، یہ مؤنث کا صیغہ ہے ماضی میں بھی۔ اب مضارع بھی تفعلوا مؤنث والا استعمال ہوگا، ہیا تفعلوا والا استعمال ہوا۔ اور تیسرا جو اسم فاعل ہمیں نظر آ رہا ہے وہ بھی ہے فاعلن کی جگہ ہے فاعلتن، کیا ہے؟ فاعلتن، فاعلن دائیں ہاتھ سے اشارہ ہے اور فاعلتن بائیں ہاتھ سے اشارہ آتا ہے۔ تو رول ہمیں یہ سمجھ آیا کہ واحد جو بھی ہوگا، خواہ وہ جمع سالم میں سے ہو یا جمع مکسر میں سے جو واحد ہوگا، اس کے لیے چاروں چیزیں واحد استعمال ہوں گی۔ لیکن جب جمع میں ہم آئیں گے تو جمع کے لیے جمع سالم میں یہ چاروں چیزیں واحد مذکر آئیں گی، اور جمع مکسر میں یہ ساری چیزیں واحد مؤنث آئیں گی۔ یہ فرق ہے، آگے اس کی مثالوں سے ہم اس چیز کو دیکھیں۔ تو اب دیکھیں نا، یہ قاعدہ توڑنے پر یہ سزا دی گئی ہے، ٹھیک ہے؟ جمع کے قاعدے کو توڑا تھا تو اس یہ سزا دی گئی ہے، صرف مؤنث میں بدل دیا گیا ہے، جمع کو مؤنث سے بدل دیا گیا۔ بہرحال ایک ٹپ بتائی گئی ہے، یاد رکھیں۔ الحمدللہ۔ اب اس کی ہم مشق کرتے ہیں، یہ جو اصول ہم نے ابھی پڑھا ہے جمع مکسر کے بارے میں، اس کو یاد رکھنے کے لیے اس کی پریکٹس کرتے ہیں کچھ مثالوں سے۔ بیت، بیت کی جمع بیوت، یہ جمع مکسر ہے جو بھی ہم نے پڑھا۔ تو اس کے لیے پہلی مثال ہے ہوا، ہوا بیتن وفیہ عبدن، ہوا بیتن وہ گھر ہے اور اس میں عبد ہے، ایک غلام ہے، عبد کہتے ہیں غلام کو۔ مثال کیا؟ ہوا بیتن وہ ایک گھر ہے، وہ ایک گھر ہے، وفیہ اور اس میں، عبدن ایک غلام ہے۔ اب فیہ میں ہی واحد استعمال ہوا اور ہوا بھی واحد استعمال ہوا، مذکر استعمال ہوا، چونکہ واحد بیتن واحد ہے، بیتن یہاں واحد ہے۔ تو آگے جب اس کی جمع بنائی گئی ہے ہیا بیوتن، ہیا بیوتن وہ سب، وہ بہت سارے گھر ہیں، وفیہا عبادن اور اس میں، اور ان میں بہت سے غلام ہیں، بہت سے غلام ہیں۔ اب بیوتن جہاں پر جمع مکسر آیا ہے تو اس کے لیے یہ بھی واحد ہے اور ہا بھی واحد ہے، تو یہ ہم نے پہلی مثال اس میں دیکھی ہے۔ دوسری مثال ہے ہاذا بیتن، اس میں اشارہ کی مثال ہے، ہاذا بیتن یہ ایک گھر ہے۔ تو وہ کیا آنی چاہیے اس کی، جب جمع ہم بنا رہے ہیں تو وہ کیا آنی چاہیے، آپ کو بتا سکتا ہے؟ هذه بيوت، کوئی اور بتائے؟ ہاذا بیتن جو ہے اس کی جمع کیا آنی چاہیے؟ هذه بيوت ہوگی ساری، هذه البيوت، حاضی بیوتن، ہی بھی آئے گا نا، واضح ہی مؤنث آئے گا بیوت، نا، هذه بیوت۔ اچھا کیوں حاضی کیوں آئے گا؟ وہ آپ نے بتا رہے ہیں نا کہ اس میں مکسر میں اس کا مؤنث کا جمع آتی ہے۔ مؤنث آئے گا، تو ماشاء اللہ یہ آپ کو سمجھ آ گئی، اس میں آئے گا حاضی بیوتن، ٹھیک ہو گیا؟ تو اس کا یہ جمع ہے بیوت اور حاضی اس کے ساتھ آئے گا، حاضا نہیں آئے گا۔ تیسری ایگزامپل ہے ذالک بیتن،
اب ذالکا دور کا اشارہ ہے, وہ ایک گھر ہے, وہ ایک گھر ہے. تو جمع کیا آئے گا اس کا؟ تل کا بیوتن. تل کا تل کا بولی کا. بیوتن. ماشاءاللہ, کیا آئے گا؟ تل کا بیوتن. ذالکا کی بیوتن. سے تل کا. نیکسٹ مثال ہے البیت الذی. اب یہ صفت مثال آ گئی, البیت الذی, وہ خاص گھر جو, وہ خاص گھر جو. اب میں کہتا ہوں مثال طور پر البیت الذی کبیر, وہ خاص گھر جو ہے وہ بڑا ہے. تو جمع کیا ہوگی؟ البیوت اللاتی. البیوت اللاتی, وہ سب خاص گھر جو کیا ہیں. اب کبیر کی جگہ پہ کیا آئے گا؟ کبیرتن. کبیرتن آئے گا. البیوت اللاتی کبیرتن. اب آپ کو کنسپٹ سمجھ آ گیا. اس میں یہ چاروں چیزیں واحد استعمال ہوں گی اور مؤنث استعمال ہوں گی. نیکسٹ مثال ہے اصبح البیت جدیدا. اصبح جو ہے ایک فعل ہے. اصبح, اصبح یصبح, اسلم یسلم کی طرح. تو اصبح البیت جدیدا, اصبح ہو گیا, البیت گھر, جدیدا نیا, گھر نیا ہو گیا, گھر نیا ہو گیا. تو اس کا جمع کیا بنے گا؟ اصبحت البیوت جدیدتن. جدیدتن. ٹھیک ہے جی. اصبحت البیوت فیل جدیدتن. مؤنث. جی. یہ اصبحت ہے اصل میں, یہ تا کے نیچے جو زیر نظر آ رہی ہے یہ ملانے کے لیے استعمال ہوئی ہے. ادروائز اصبحت ہے جو مؤنث کا صیغہ ہے. اصبحت بائیں ہاتھ کا اشارہ, اصبحت البیوت جدیدتن, گھر نئے ہو گئے. ایک اور مثال ہے جو مضارع میں لے لیتے ہیں, یصبح, یہ اسی کا مضارع ہے اصبح کا. یصبح البیت جدیدن, گھر نیا ہو جاتا ہے. تو یہاں اس کا کیا آئے گا آنسر؟ تصبح ہو جائے گا نا سر, یصبح سے. تصبح. یہ تصبح کون سا تصبح ہوگا؟ انت والا یا ہیا والا؟ ہیا والا. ہیا والا تصبح ہو جائے گا. تصبح البیوت جدیدتن, تصبح البیوت جدیدتن. یہ فعل مضارع کی وہ ہے نا مؤنث. تصبح. سالن پکاؤنے ہیں.
آواز بھی نہیں آ رہی اور پکچر بھی نہیں آ رہی. جی ہاں. بلکہ وہ ہوسٹ بھی نہیں ہے، عبد الرحمان صاحب کا بھی نہیں نام آ رہا اس میں نا. جی بالکل ایسی ہی ہے جی. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر پکچر تو آئی ہے، آواز نہیں آئی ابھی تک آپ کی. سلائیڈ نظر آ رہی ہیں؟ جی سلائیڈ آ گئی ہے. آواز بھی آ گئی ہے سر. نیکسٹ والی جو مثال ہے کتاب کے بارے میں، پہلی مثال ہم نے مکمل کی تھی. دوسری مثال کے لیے کتاب سے جمع ہے کتب، تو ہوا کتاب اور علیہ قلم. آواز نہیں آ رہی ہے سر. ابھی آواز آ رہی ہے سب کو؟ آواز بالکل نہیں آ رہی ہے. سر مجھے آواز آ رہی ہے. جی آ آ رہی رہی ہے. ہے، آواز آ رہی ہے. سر آواز آ رہی ہے. جن کو سر آواز آ نہیں آ رہی رہی ہے وہ آواز. ایک دفعہ ڈسکنیکٹ کر کے دوبارہ سے کنیکٹ کر لیں. جن کو آواز نہیں آ رہی ایک دفعہ ڈسکنیکٹ کر لیں، دوبارہ سے کنیکٹ کر لیں. نیٹ کا ایشو ہو گیا تھا اس لیے بند ہو گیا. تو دوسری مثال ہم نے دیکھے تھے کتاب اور کتب. کتاب کی جمع کتب آتے ہوا کتاب و علیہ قلم. ہوا اور علیہ یہ دونوں مذکر اسم معلوم ہیں جو کہ واحد کے اندر کتاب کے ساتھ. اس کی جمع جب بنائیں گے ہیا کتب اور علیہ و علیہ اقلام. اب قلم کی جمع اقلام آتی ہے اور کتب کی جمع کتاب کی جمع کتب آتی ہے. ٹھیک ہے. جو کتب یہاں پر جمع ہے، جمع مکسر ہے، اقلام بھی جمع مکسر ہے، اس کے لیے ہیا اور علیہ آ گیا. ٹھیک ہے. دوسری مثال ہے حاضہ کتابن. حاضہ کتاب اشارہ استعمال ہوا تو اس کی جمع کیا آئے گی؟ حاضہ کتابن کی هذه كتب. حاضہ کتبن. ماشاء اللہ. تیسری مثال ہے ذالک کتابن. ذالک اس میں اشارہ دور کے لیے استعمال ہوا ہے اور کتاب تلك كتب. تل کا کتبن. ماشاء اللہ. تل کا کتبن جمع کے ساتھ جو ہے اس میں اشارہ ہے وہ واحد مؤنث استعمال ہوا. الکتاب الذی. الکتاب الذی یہ سنگولر کے ساتھ آیا. الذی کتب التی. الکتب التی. دیکھیں ماشاءاللہ الکتب التی یہاں پر واحد بھی آیا اور مؤنث استعمال ہوا. اس میں جو صفت ہے
अस्बहल किताबु कदीमन, अस्बहा फेल माजी का पहला सीगा अस्लमा की तरह, अस्बहल किताबु, इसका तर्जुमा है किताब पुरानी हो गई, किताब पुरानी हो गई, कदीमन। तो क्या आएगा जमा इसका? अस्बहतिल कुतुबु कदीमतन। देखें अस्बह की जगह आ गया अस्बहत आ गया और कदीमन की जगह कदीमतन आ गया। तो ये माशाल्लाह से यहाँ पर हमने पसंद कर लिया कि ये वाहिद भी आएगा और मुनस भी आएगा। तो नेक्स्ट वाली इसकी जो मिसाल है युस्बिहु, अब इसी का फिर मुजारे है युस्बिहुल किताबु कदीमन। तो क्या आ जाएगा इसका जवाब? तुस्बिहुल कुतुबु कदीमतन। हाँ, तुस्बिहु से तुस्बिहु आ जाएगा, तुस्बिहु कुतुबु कदीमतन। तुस्बिहुल कुतुबु कदीमतन। माशाल्लाह। तो आखिरी मिसाल है किताबुन जदीदुन, कुतुबुन जदीदतुन। कुतुबुन जदीदतुन। तो हम उम्मीद है कि हमें ये जो कायदा हमने सीखा था, दो मिसालें जो हमने पढ़ी है बड़ी तफसील के साथ, किताब के बारे में, किताब की जमा कुतुब, बैत की जमा वजूद, तो इससे हमें ये सारा कंसेप्ट समझ आ गया होगा कि चारों चीज़ों के अंदर जब जमा सालिम बनाएंगे तो चारों चीज़ों में वो वाहिद मुअन्नस आएगा। अल्हम्दुलिल्लाह। तो और भी मिसाल हम देख सकते हैं ये टूटी हुई जमा के बारे में। आप इस कायदे के दूसरे लफाज के जरिए भी मशक कर सकते हैं, जो आपने पिछले सबक में कई जो सीखे थे, हमने कई ऐसे अस्मा सीखे थे जिनकी जमा मुकस्सर आती है, हमने पिछले लेसन में देखे थे, उनकी भी हम ऐसे प्रैक्टिस कर सकते हैं। ठीक है जी। तो ये था हमारा आज का ये जो कायदे हमने देखे। दूसरा, तो कुरान से कुछ मिसालें लेते हैं। कुरान से जो मिसालें उसमें से सबसे पहले है ज़ौजुन मुतहहर। ज़ौजुन मुतहहर क्या है? अज़वाजुन मुतहहरातुन, अज़वाजुन मुतहहरातुन ये कुरान पाक में आता है। तो ये मुतहहरातुन वाहिद आया है और मुअन्नस आया है। फिर कताबा यदुन, कताबा यदुन ये वाहिद आता है और इसके साथ मुज़क्कर यद का लफ्ज़ मुज़क्कर इस्तेमाल हुआ, और सॉरी यद के साथ ये कताबा मुज़क्कर इस्तेमाल हुआ। और कताबत ऐदी, यहाँ ऐदी जमा आ गया, जब याद का जमा ऐदी आ गया, हाथों को कहते हैं, और कताबत उसके साथ जो फेल है वो मुअन्नस इस्तेमाल हुआ और वाहिद इस्तेमाल हुआ। फिर तीसरी मिसाल है यजरी नहरन, यजरी मुज़क्कर है, अनहार जमा का लफ्ज़ इस्तेमाल है तजरी अनहार, तजरी आया ना, तजरी मिन तहतिहल अनहार, तो तजरी उसके साथ ये हिया वाला तजरी है, हिया, ठीक है, हिया वाला तजरी इस्तेमाल हुआ है, ये तो मुअन्नस है अनहार। अब हम और भी कुछ मिसालें देखते हैं कुरान पाक की कई आयत को लेकर। आयत है वमन अज़लमु मिम्मन मनअ मसाजिदल्लाहि अन युज़करा फीहा इस्मुहु वसआ फी खराबिहा। अब यहाँ पर मसाजिदा का लफ्ज़ जो है ये जमा मुकस्सर इस्तेमाल हुआ है, मस्जिद की जमा मसाजिद, और इसके लिए ज़माइर दोनों जगह पर वाहिद मुअन्नस इस्तेमाल हुई है। आपको याद होगा कि हमारे पास कई पहले आयात हमने कोर्स 2 में या 3 में ऐसी पढ़ी थी जहाँ पर इस तरह की एग्जाम्पल आती रहती थी, और वहाँ पर भी शायद इशारतन बताया गया था, लेकिन आज हम तफसीलन से इसको देख रहे हैं कि जहाँ जब आयत के अंदर या जुमले में जमा मुकस्सर आ रही हो तो उसके लिए ज़मीर लाएंगे तो वो भी वाहिद मुअन्नस की लाएंगे, उसके लिए इसमें इशारा लाएंगे तो वो भी वाहिद मुअन्नस का लाएंगे, उसके लिए सिफ्त लाएंगे तो वो भी वाहिद मुअन्नस की लाएंगे, और उसके लिए फेल लाएंगे तो वो भी वाहिद मुअन्नस का लाएंगे। तो ये चारों चीजें हमने इस तरह से याद कर। दूसरी मिसाल है जो हमने आज के सबक में देखनी है, हल अता का हदीसुल गाशिया वुजूहुन यौमइज़िन खाशिया आमिलतुन नासिबा तस्ला नारन हामिया तुस्क़ा मिन ऐनिन आनिया। वजूहुन जो है ये वजहुन की जमा है, वजहुन जो है वजहुन का माना चेहरा, वजहुन चेहरा, तो वजूहुन चेहरों को कहते हैं। तो ये जमा मुकस्सर है तो इसके लिए खाशियातन ये भी वाहिद मुअन्नस आ गया, आमिलतुन नासिबतुन ये भी आ गया, और तस्ला जो है
یہ فعل ہے اور فعل ہیا والا فعل ہے جو کہ مؤنث ہے، اور اس کے بعد تسقا، تسقا یہ بھی ہیا والا فعل ہی ہے، اس میں یہ پیسو وائز والی جو ہے نا وہ فارم ہے، فعل مجہول والی فارم ہے تسقا۔ سقا یسقی، تسقی ہے تو تسقا آ جائے گا اس میں فعل مجہول۔ تو یہ آپ نے پہچان لیا کہ اس میں وجوہن جو آیا تھا جو کہ جمع مکسر ہے، تو اس کے لیے ساری کی ساری چیزیں مؤنث اور واحد استعمال ہوئی۔ الحمدللہ اس کے ساتھ ہمارا آج کا جو سبق ہے اس میں گرامر کا حصہ مکمل ہوا۔ آئیے قرآن سمجھیے آسان طریقے سے، کورس 4 صفحہ نمبر 13 اشارہ ڈی، یہ 13 صفحے کا چوتھا اشارہ ہے، اس میں ہم آیت نمبر 93 پڑھیں گے۔ سے ہم نے جب شروع کیا تھا مصحف سے براہ راست پڑھنا، پھر اس کے بعد ہر کورس میں اوسطاً ہم نے 5 صفحات پڑھے، کسی 2، 3 اور 4 میں بھی 5 صفحات ہوں گے انشاءاللہ۔ تو آج کا جو سبق ہے اس میں چوتھا اشارہ ہم پڑھیں گے 13ویں صفحے کا، مساک طور اٹھا کر۔ تو آئیے آج کے سبق کا تعارف دیکھتے ہیں۔ اس سے پہلی آیات میں بھی ہم نے دیکھا کہ بنی اسرائیل کی بدعمالی کو تسلسل سے بیان کیا جا رہا ہے، اور یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ وہ موسیٰ علیہ السلام کی پکی اور سچی اتباع کرنے والے نہیں تھے۔ تو آئیے آج کی آیات کو پہلے اسباق دیکھتے ہیں۔ اسباق کیا ہوں گے آج کی آیات میں؟ اسباق میں سب سے پہلے یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کی جو کتاب کے حقوق ادا کرنے کے بارے میں بہت اہمیت دی ہے کہ جو کتاب اللہ کی کتاب ہے اس کے حقوق ادا کرنا یہ بڑا اہم کام ہے۔ اور دوسرا سبق کیا ہے کہ گناہ کے بعد توبہ نہ کرنا دوسرے گناہوں پر ابھارتا ہے۔ ایک گناہ کرنے کے بعد انسان اگر دوسرا گناہ بھی کرتا رہتا ہے، پہلے سے توبہ نہیں کرتا، تو آئندہ آنے والے جو وقت میں مزید گناہ کرتا جاتا ہے۔ اور تیسرا اہم سبق کیا ہے آج کی آیت کے اندر کہ سننا، کسی بھی بات کو سننا یہ عمل کی جانب پہلا قدم ہوتا ہے۔ جب سنیں گے تو اس چیز کی اہمیت دل میں بیٹھے گی تو پھر عمل کرنے کا بھی جذبہ پیدا ہوگا۔ تو گویا سننا جو ہے یہ عمل کی جانب پہلا قدم ہے، اس لیے قرآن کو اور اس کے معنی مفہوم کو توجہ سے سننا چاہیے تاکہ ہم اسے سیکھ کر اللہ کے احکامات کی اطاعت کریں اور یہ ہمارے لیے آسان ہو جائے۔ یہ اہم اسباق ہیں آج کی آیت کے اندر ہم دیکھیں گے انشاءاللہ۔ تو پہلے تلاوت کرتے ہیں، پھر انشاءاللہ مختصر ترجمہ اور اشارہ دیکھیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاسْمَعُوا قَالُوا سَمِعْنَا وَعَصَيْنَا وَأُشْرِبُوا فِي قُلُوبِهِمُ الْعِجْلَ بِكُفْرِهِمْ قُلْ بِئْسَ مَا يَأْمُرُكُمْ بِهِ إِيمَانُكُمْ إِن كُنتُم مُّؤْمِنِينَ۔ صدق اللہ العظیم۔ وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ، واو اور از یہ دو ٹکڑے ہوتے ہیں، اور جب اخذنا ہم نے لیا، اور جب ہم نے لیا، اخذا فعل سے ہے اخذا، اخذ زو، اخذتا، اخذتو، اخذتم، اخذنا، ہم نے لیا، میثاقکم تم سے پختہ وعدہ۔ میثاق پختہ وعدے کو کہتے ہیں، قوم تم سے پختہ وعدہ لیا، ورفعنا اور ہم نے بلند کیا، ورفعنا یہ فعلنا کی طرح ایک ہی ٹکڑا ہے، رفعنا فعلنا نصرنا کی طرح، ایک ہوتا ہے رفعنا، وہ دو ٹکڑے بن جائیں گے، یہ ہے رفعنا، وہ ہم نے بلند کیا، فوقکم تمہارے اوپر، فوق اوپر، کم تمہارے اوپر، الطور طور کو، کوہ طور کو ہم نے تمہارے اوپر بلند کر دیا۔ خذو
तुम पकड़ो, खुजू याखज़ याखुज़ से है खुज तू पकड़, खुजू तुम सब पकड़ो फिल अमर का सीगा है, तुम सब पकड़ो मा आतईनाकुम, मा जो कुछ, आतईनाकुम आतईना हमने तुम्हें दिया, आता आतऊ आतईता आतईतु आतईतुम आतईना, माजी में जमा कर सीगा आतईना हमने दिया, कुम तुम्हें, बेकुवतिन मजबूती के साथ, बेकुवतिन मजबूती के साथ उसको पकड़ लो, व और इस्माऊ यह लफ्ज है, व इस्माऊ समय यस्माऊ से इस्मा तो सुन, इस्माऊ तुम सब सुनो, और तुम सब सुनो, मजबूती से पकड़ लो और सुनो। कालू तो उन्होंने कहा, समेना हमने सुन लिया, हमने सुना, सामिया से है समेउ, समेता समेतु समेतुम समेना हमने सुन लिया, व असैना व और असैना हमने नाफरमानी की, असा यासी आता है उसे असा असौ असैता असैतु असैतुम असैना हमने नाफरमानी की, व उशरिबू और रचा दिया गया, और रचा दिया गया, ये वैसे शारिबा यशरबु आता है ना, उशरिबू, ठीक है, और रचा दिया गया, यानी कि ये उशरिबू बेसिकली फिल अमर का सीगा है, और फिल अमर के अंदर भी पैसिव वॉइस है, इशरिबू था ना, इशरिबू तुम सब पियो, तो उससे उशरिबू आ जाएगा ये पैसिव वॉइस, और रचा दिया गया, या वैसे लफ्ज़ी तर्जुमा है और पिला दिया गया, फिर कुलूबिहिम उनके दिलों में, अल इजला बछड़ा, उनके दिलों में बछड़ा पिला दिया गया, लफ्ज़ी तर्जुमा ये आता है, लेकिन बछड़ा पिलाना तो मतलब इसका यह है रचा दिया गया, बछड़े की मोहब्बत रचा दी गई उनके दिलों में, बेकुफ्रिहिम उनके कुफर की वजह से, फी कुलूबिहिम उनके दिलों में, रेजला बछड़ा, बेकुफ्रिहिम उनके कुफर की वजह से, कुल तो आप फरमा दीजिए, आप कह दीजिए, बिसा मा क्या ही बुरा है जो, बिसा बुरा है, मा जो, ये दो टुकड़े हैं, बिसा मा बुरा है जो, या उमुरुकुम हुक्म देता है तुम्हें, हुक्म देता है, हमारा या उमुरु हुक्म देता है, नसर यंसुर से हमने पढ़ा, हमजा वाला फेल है, या उमुरु हुक्म देता है, कुम तुम्हें, बिही उसका, बिही का मतलब क्या है, उसका, यानी बुरा है वो जिसका हुक्म देता है तुम्हें, कौन हुक्म देता है, ईमानुकुम तुम्हारा ईमान, ईमानुकुम तुम्हारा ईमान, यानी बुरा है वो जिसका तुम्हें तुम्हारा ईमान हुक्म देता है, इन कुंतुम मुमिनीन अगर तुम हो, काना यकून से कुंतुम है, अगर तुम हो मोमिनीन, अगर तुम मोमिन हो, तो जो हुक्म देता है तुम्हें तुम्हारा ईमान ये बुरा है, ये बात बुरी है जो जिसका ईमान तुम्हें हुक्म देता है। तर्जुमा हमें समझ आ गया, लफ्ज़ ब लफ्ज़ तर्जुमा हमने देखा, इंशाल्लाह इसको बाद मुहावरा भी देखेंगे आखिर में। तो आयत का जो पहला हिस्सा है, वाइज अखज़ना मीसाककुम व रफ़अना फ़ौक़कुम अत-तूर, यहाँ पर ये वाक़या बयान हुआ है बनी इसराइल के बारे में कि जब बनी इसराइल, हमने आई थिंक ये कोर्स 3 के अंदर भी ये गुजरा था कि बनी इसराइल तौरात को कबूल करने में सुस्त और गैर संजीदा थे। गैर संजीदा क्यों थे? जैसे हमने बहुत सारी आयत में, कोर्स 3 और 4 की बहुत सारी आयत में हमने देखा कि एक तो अहकामात पर अमल नहीं करते थे, अगर करते भी थे तो उनमें बहुत ज़्यादा हीले बहाने तलाश करते रहते थे, और या तो बहुत ही सुस्त रवि का शिकार होते थे, बहुत ही सुस्ती से अमल करते थे। तो उसका तज़किरा करते हुए यहाँ बयान किया गया है कि उनसे वादा ले गया, उन्हें डराने की खातिर अल्लाह ने उन पर कोह तूर उठाया था, कोह तूर ऊपर कर दिया गया कि तुम अगर नहीं मानोगे तो तुम्हारे ऊपर ये पहाड़ गिरा दिया जाएगा। और ये कोई उन पर ईमान को मुसल्लत करने के लिए नहीं किया गया था, ईमान नहीं मुसल्लत किया गया था, बल्कि इसलिए था कि वो पहले ही हज़रत मूसा पर ईमान तो ला चुके थे, ईमान नहीं मुसल्लत किया गया। अब इनकी भलाई के लिए अल्लाह ताला उन पर अपनी ताकत का एक हल्का सा मुजाहरा किया था कि वो अपने अहद को याद रखें। अहद किया था कि हम अल्लाह आपकी बात को मानेंगे,
अहकामात को मानेंगे और जो तरीके हमें बताए गए उस पर अमल करेंगे, उस पर चलेंगे। लेकिन उस अहद से वो हट गए तो उनको याद दहानी कराने के लिए अल्लाह ताला ने कोहे तूर उनके ऊपर किया ताकि वो बात को मान लें। ईमान की जहां तक बात है, वो ईमान तो पहले से ला चुके थे। खुजू मा आतैनाकुम बिकुव्वतिन वस्मऊ, जो कुछ हमने तुमको दिया उसे मजबूती से पकड़ो। और मजबूती से पकड़ने का क्या मतलब है कि उन्हें तौरात को मजबूती से पकड़ने यानी उसके हुकूक अदा करने के बारे में कहा गया कि इसका हुकूक अदा करो। हुकूक क्या होंगे? हुकूक में उसको पढ़ना है, समझना है, अमल करना है और उसको फैलाना है, जो कि कुरान पाक के हुकूक हम पढ़ते हैं। तो कुरान पाक को भी पढ़ना भी है, समझना भी है, अमल भी करना है और आगे उसको फैलाना भी है। तो ये हुकूक तौरात के भी उनको बताए गए थे। तो ये तुम अमल करो, ऐसा काम करो, उन्हें कहा गया था। कालू समिअना, उन्होंने कहा हमने सुन लिया। उसी अगर हम इसको बात को दोबारा से देखें, बनी इसराइल ने आगे से जवाब क्या दिया कि समेना व आसैना, हमने सुन लिया और हमने नाफरमानी की। कि कितना भयानक मंजर होगा अगर ये सोची जाए जो उन्होंने आगे से जवाब दिया। सब कुछ होने के बावजूद बनी इसराइल ने जवाब दिया कि हमने सुना और हमने नाफरमानी की। यानी इस कदर नाफरमान और सरकश लोग हैं कि अल्लाह ताला की इतनी ज्यादा नेमतें और खुले मोर्जात देखने के बाद भी जवाब क्या देते हैं कि हमने सुन लिया और हमने नाफरमानी भी कर दी। तो उनके इस रवैये ने उनको बेसिकली बर्बाद किया कि उनसे हिदायत उठा ली गई, हिदायत उनको दी गई लेकिन उन्होंने उसको कबूल नहीं किया। तो अब अल्लाह की रहमत से वो इस वजह से दूर हो गए कि उनके अंदर नाफरमानी और सरकशी इस कदर भरी हुई थी कि वो वाज़े तौर पर इनकार करते जा रहे हैं कि हमने सुन लिया है और नाफरमानी भी कर दी। यानी जैसे हम कहते हैं कि हमने एक कान से सुना, दूसरे कान से निकाल दिया। यानी हमारे नज़दीक उसकी कोई अहमियत नहीं है, कोई इसकी वैल्यू ही हमारे पास नहीं है। जो आप हमें बात कर रहे हैं, जो अहद है, उसकी कोई वैल्यू हमारे नज़दीक नहीं है। तो ये उनका रवैया था अल्लाह ताला की किताब को लेकर। यहाँ दो लफ्ज़ इस्तेमाल हुए, समेना और आसैना। समेना कहना यानी कि इसे उनकी जुबान पर था मगर उनके दिलों में आसैना था। यानी कि एक माना इसका ये हो सकता है कि उन्होंने कहा कि हमने सुन लिया, हमने बात सुन ली, और उनके दिलों में नाफरमानी वाला अमल था, चूंकि दिल से तो वो ईमान लाते ही नहीं थे, दिल से वो अमल करना चाहते ही नहीं थे। यही वो चीज़ थी जो उनके कामों से ज़ाहिर हो रही थी कि उनका अमल ये बताता था कि ये मानने वाले नहीं हैं, ये पक्के और सच्चे इत्तिबा करने वाले नहीं है, ये उनका अमल बताता था। तो उससे गोया यही चीज़ ड्राइव होती है कि असैना, उन्होंने नाफरमानी भी कर दी। क्या हम भी इस तरह के काम कर रहे हैं? क्या हमारे अंदर भी ये चीज़ें हैं? हमने इसको अपने ऊपर भी जो है एवेल्युएशन अपनी भी करनी है कि क्या हम भी खुशी के मौके पर या गमी के मौके पर क्या हम अल्लाह ताला की किताब को देखते हैं या हम रस्म रिवाज की पैरवी करते हैं? हमारा जो ईमान है, हमारा जो इस्लाम है, वो किस कदर मजबूत है, इसका हमने अपने एतबार से हर एक शख्स ने जायज़ा लेना है। अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक अता फरमाए। व उशरिबू फी कुलूबिहिमुल इजला बिकुफ्रिहिम, उन्हें पिला दी गई, उन्हें पिला दी गई, बछड़े की मोहब्बत पिला दी गई। उन्हें किसने पिलाया? अल्लाह ने। यहाँ हमें ये तालीम दी गई है कि अल्लाह की अज़मत एहतराम को मलहूज़ रखा जाए और सज़ा को बराह रास्त अल्लाह की जानिब मंसूब न किया जाए। यहाँ पर ये उशरिबू, उन्हें रिचा दिया गया, उन्हें बछड़े की मोहब्बत पिला दी गई। और इससे एक और चीज़ ये वाज़ेह होती है कि उनकी जो नाफरमानी थी और उनकी जो सरकशी थी तमाम अहकामात को लेकर, वो इस कदर बढ़ चुकी हुई थी, उनका कुफर, उनकी नाफरमानी, नाशुक्री इस कदर बढ़ चुकी थी कि गोया वो जो शिर्क है उसको हल्का लेते थे और उसको उनके नज़दीक कोई
قدر و قیمت نہیں تھی کہ ہم نے اللہ تعالیٰ کی توحید پر عمل کرنا ہے، اللہ کو ہی ایک معبود سمجھنا ہے. تو ان کے اندر اس حد تک سرکشی بڑھ چکی تھی کہ وہ اللہ کے علاوہ چیزوں کو اپنے عبادت کا مرکز بناتے تھے. یہاں پہ ایک اور چیز، جب انسان پیتا ہے تو یہ پانی اس کے خون کی نالیوں میں پھیل جاتا ہے. اب کوئی بھی چیز پیتا ہے، پانی پیا، کوئی چیز پی، تو ان کو بچڑے کی محبت پلا دی گئی تھی، یعنی ان کے اندر بچڑے کی محبت اتنی رچ بس گئی تھی کہ کئی معجزات کو دیکھنے کے بعد بھی انہوں نے بچڑے کی پوجا کی اس کی. تو یہ بات بھی اس کا یعنی کہ نتیجہ اس بات کا ہے کہ ان کا کفر، ان کے سرکشی اس قدر بڑھ گئی تھی کہ گویا جو شرک ہے ان کی رگوں میں رچ بس گیا تھا کہ اللہ کے نافرمانی، شرک کرنا، سرکشی کرنا، یہ رچ بس گیا تھا ان کے رگوں میں. اس لیے اشربو کا لفظ یہاں پر استعمال کیا گیا اس کے معنی کو دینے کے لیے. چنانچہ بنی اسرائیل کو سزا دی گئی اور انہیں ان کے کفر کی وجہ سے بچنے کی محبت میں چھوڑ دیا گیا. اس میں ایک اہم سبق یہ بھی ہے کہ ایک گناہ دوسرے گناہ کی طرف لے جاتا ہے، جس کا نتیجہ اللہ کی جانب سے ملنے والی سزا پر نکلتا ہے. کہ ایک گناہ جب کیا تو اس کو دوسرے گناہ کرتے کرتے انہیں ان کے جتنے گناہ تھے، جتنے احکامات کو آپ نے شروع سے پڑھتے چلے جا رہے ہیں ہم QC3 کے اندر، جتنی بھی ہم نے آیات سے کی QC4 میں، اس میں یہی پڑھا ہے ہم نے کہ ہر حکم کی انہوں نے خلاف ورزی کی. اگر اس حکم پر عمل کیا بھی تو بہت زیادہ سوال و جواب کرنے کے بعد، بہت زیادہ ہیلے بہانے تلاش کرنے کے بعد کیا. تو گویا یہ ایسا ہی ہے کہ انہوں نے عمل نہیں کیا. تو ان کا جو اس بات کا نتیجہ کیا نکلتا ہے ان کے اس رویے کا، کہ آخر میں وہ اللہ کی سزا کے مستحق ٹھہرتے ہیں. ایک حدیث لیتے ہیں اسی کو دیکھتے ہوئے. حضرت زیاد بن ارقم رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن ان کے پاس ہم لوگوں کے درمیان مکہ و مدینہ کے بیچ واقع ایک پانی والی جگہ جسے خم کہتے ہیں، خطبہ دینے کے لیے کھڑے ہوئے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی حمد و ثنا بیان کی اور واعظ و نصیحت کرنے کے بعد فرمایا، اے لوگو، میں بھی انسان ہوں، قریب ہے کہ میرے پروردگار کا بھیجا ہوا فرشتہ، یعنی موت کا فرشتہ آئے اور میں اس کی دعوت کو قبول کروں. البتہ میں تم میں دو بڑی چیزیں چھوڑے جاتا ہوں. پہلے تو اللہ کی کتاب، اس میں ہدایت ہے اور نور ہے. تو اللہ کی کتاب کو تھامے رہو اور اس کو مضبوط پکڑے رہو. غرض یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی کتاب کی جانب خوب رغبت دلائی. تو کئی احادیث میں اس کا تذکرہ ملتا ہے کہ اللہ کی، آپ نے فرمایا میں دو چیزیں چھوڑے جاتا ہوں، ایک کتاب ہے اور ایک سنت ہے. یعنی کتاب کے اندر جو احکامات ہیں اور اس کو پورا کرنا کیسے ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے طریقے پر آپ نے عمل کرنا ہے اس پر. تو یہ دو چیزیں بڑی اہم ہیں ہمارے لیے. تو اس کو ہم نے مضبوطی سے پکڑنا ہے. یہی ہمارے لیے آخرت میں نجات کا ذریعہ بن سکتا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے. آمین. تو آیت ہم نے دیکھ لی مکمل. اب آیت دیکھتے ہیں، اس کا ترجمہ سیکھتے ہیں. اور جب ہم نے تم سے پختہ عہد لیا اور تمہارے اوپر کوہ طور بلند کیا اور کہا جو ہم نے تمہیں دیا ہے مضبوطی سے پکڑو اور سنو، تو وہ بولے ہم نے سنا اور نافرمانی کی، اور ان کے دلوں میں بچڑا رچا دیا گیا ان کے کفر کے سبب. کہہ دیں کیا ہی برا ہے جس کا تمہیں حکم دیتا ہے تمہارا ایمان، اگر تم مومن ہو. اسباق ہم نے دیکھ لیے تھے. اب ہم نے دعا کیا کرنی ہے، ہم نے ان آیات کو سیکھنے کے بعد دعا ہم نے کرنی ہے کہ اللہ ہمیں توفیق دے کہ ہم ہمیشہ تیری اطاعت اور فرمانبرداری کرتے رہیں. یہ ہم نے دعا کرنی ہے ان آیات کو پڑھنے کے بعد. اور آئندہ زندگی کا ہم نے بیان کرنا ہے کہ میں ہمیشہ قرآن سے جڑے رہنے کی اور ان کے تمام حقوق ادا کرنے کی کوشش کروں گا. قرآن کے حقوق ہم نے کیا پڑھے تھے کہ اس کو پڑھنا ہے، سمجھنا ہے، عمل کرنا ہے اور اس کو آگے پھیلانا ہے. یہ قرآن کے حقوق ہیں. اللہ تعالی ہم سب کو توفیق دے کہ ہم ان حقوق کو ادا کرنے والے بن جائیں. آمین. آئیے اسماء اور افعال دیکھتے ہیں. اسماء آج کی آیت کے اندر ہے میثاق کی جمع ہے مواثیق. یہ ہم نے جمع تکسیر کے اندر پڑھی ہے پچھلے لیسن میں. میثاق میں مواثیق، پختہ وعدہ. قلوب، قلب کی جمع ہے دل. عجل، عجول، اس کی جمع ہے. اور افعال میں ثلاثی مجرد میں جو افعال آتے ہیں صحت مند، رفع یرفع، رفعنا اس سے آتا ہے، رفع یرفع فتح یفتح کا پیٹرن ہے. اور اس کے بعد پھر آتا ہے سمعنا، سمع یسمع. کفر، کفر یکفر، نصر سے ہے.
تو ثلاثی مجرد کے بعد ہم نے جو 3 حرفی افعال میں سے کمزور والے افعال ہم نے سیکھے تھے، اس میں اخذنا، اخذ یاخذ، نصر ینصر کی طرح، امر یامر کی طرح آتا ہے، تو امر یامر، اخذ یاخذ اس کا باب آ جائے گا، نصر باب آئے گا، اور اس کا دوسرا فعل ہے قوی یقوا. یہ جو قوی یقوا ہے یہ بھی کمزور افعال میں آتا ہے، اور یہ راضیہ یرزا ہم نے ایک فعل پڑھا تھا، راضیہ یرزا. تو سمع یسمع اس کا آئے گا باب، سین ہے، اور راضیہ اس کا آ جائے گا کوڈ. قویہ یقوا، قاف واو اور یا اس مادات ہے، اس کا 2 کمزور حرف آئیں گے، واو بھی یا بھی آ گیا ہے. قال یقول کے بعد عصا، عصا یعصی، ہدا یہدی کی طرح ہے، عصا یعصی، اور اس کا ہدا یہدی سے باب اس کا زارہ بات ہے، یہ کمزور فعل آ جائے گا، عین صاد اور یا مد، عصا یعصی، اعصی، عاصن، معصی اور معصیت اس کا مصدر استعمال ہو. یامرکم، امر یامر. اور مزید فی کے افعال میں کون سے افعال اس میں آتے ہیں؟ آتا، آتا یؤتی، ہم نے کورس 3 میں پڑھا تھا، آتا یؤتی، حمزہ تا اور یا مادہ ہے، اس کے حمزہ والا فعل بھی ہے اور کمزور بھی ہے. اور اسلمہ کی طرح آتا ہے، تو اسلمہ کی طرح جب آئے گا تو اس کا جو باب ہے وہ ہے افعال، باب افعال. آتا یؤتی، آتی، مؤتن، مؤتن اور ایتاؤن مصدر استعمال ہوتا ہے آتا. اشربو، اشربا یشربو، یہ آ جائے گا اسلم یسلم کی طرح، اشربا یشربو، یہ مزید فی کے افعال میں سے آتا ہے، اشربا یشربو، اشرب، مشربن، مشربن اور اشرابن. یہ اشربو، اشرب آئے گا فعل امر، اشرب، اشرب، اشربو، اور اسی سے آئے گا اشرب اور اشربو، یہ فعل مجہول آ جائے گا، فعل امر میں جمع کا صیغہ آئے گا مجہول. ایمان، الحمدللہ اس کے ساتھ ہمارا آج کا جو سبق ہے اس میں قرآن کا حصہ ہم نے مکمل کیا. آئیے قرآن سمجھیے آسان طریقے سے، کورس 4 صفحہ نمبر 13 اشارہ ڈی، 13ویں صفحے کا یہ چوتھا اشارہ ہے. آج ہم گرامر کے لیسن میں ایک نیا کنسپٹ سیکھیں گے جو کہ فعل مضارع کے ساتھ لم کا استعمال ہوگا. ہم نے 2 طرح کی چیزیں کورس 4 میں سیکھنی تھیں، ایک صرف کے حساب سے کچھ چیزیں تھیں اور دوسرا نحو کے حساب سے. تو صرف کا جو ٹاپک تھا وہ الحمدللہ ہم نے مکمل کر لیا تھا. تو آج کے سبق میں جو نحو کا ٹاپک ہے وہ انشاءاللہ شروع کرنے جا رہے ہیں. اس میں پہلا نحو کے اندر پہلا ٹاپک ہے فعل مضارع، جو 3 حرفی والے فعل مضارع ہم نے پڑھے تھے، صحت مند یا کمزور، یعنی وہ افعال جو QC 1 میں پڑھے یا QC 2 میں پڑھے، تو وہ سب کے سب 3 حرفی ہی کہلاتے ہیں. کورس 1 میں صحت مند تھے اور کورس 2 میں کمزور تھے. تو 3 حرفی افعال میں صحت مند ہوں یا کمزور ہوں، اس میں جو فعل مضارع ہم نے پڑھا تھا، فعل مضارع میں آنے والی تبدیلیاں ہم سیکھیں گے انشاءاللہ. اور یہاں پر لکھا گیا لم کا استعمال ہے، لم فعل مضارع کے پر آتا ہے تو اس کے اوپر کیا تبدیلیاں آتی ہیں انشاءاللہ آج کے سبق میں ہم یہ سیکھیں گے. صرف کے اسباق ہمارے سامنے موجود ہیں، یہ سارے الحمدللہ ہم مکمل کر چکے ہیں، اور نحو کے اسباق بھی ہمارے سامنے موجود ہیں. صرف کے اسباق میں جتنے بھی ہمیں نظر آ رہے ہیں، ایک ہم نے یہ پڑھ لیے ہیں ساری چیزیں، اسم صفت، اسم تفضیل، مبالغہ، جمع تکسیر مکمل ہو گئے. اور جمع کی 2 قسمیں ہم نے پڑھ لی تھیں، جمع سالم اور جمع مکسر. اس کا ہم نے ایک رول سیکھا اس کے بارے میں کہ جمع مکسر کے اندر اسم ضمیر استعمال کرنا ہو، اسم اشارہ استعمال کرنا ہو، صفت ہو یا فعل ہو، تو وہ اس کے لیے واحد مؤنث استعمال ہوگا. یہ ہم نے لاسٹ لیسن میں پڑھا، اور اس کی ایگزامپل بھی ہم نے یاد کی تھی. یہ ایگزامپل بیتن کی جمع بیوت آتی ہے، اس میں حوالے سے ساری باتیں جو کہ اس میں اشارہ، اس میں ضمیر، صفت اور فعل میں آتی ہیں وہ بھی ساری ہم نے کور کی تھیں. اور ایک اور کتاب کی کتب جمع وہ بھی ہم نے پڑھی الحمدللہ. یہ اعادہ ہو گیا.
تو इस सबक में हम फेल मुजारे में होने वाली तब्दीलियों के बारे में सीखेंगे। ये हमारा आज का जो सबक है वो नहव से रिलेटेड है। नहव एक ऐसा मौजू है जिसके अंदर हम मुख्तलिफ अफ़आल ये जो बामाना अल्फाज हैं उनको मिलाकर जुमले बनाना सीखेंगे। तो जुमलों का जो टॉपिक है वो इस कोर्स के आखिर में आ जाएगा और मोस्टली जो है ना वो किसी 5 में आएगा। लेकिन कुछ इब्तिदाई बातें जो नहव की हैं, जो फ़ेल मुज़ारे में आने वाली तब्दीलियाँ हैं, वो इंशाल्लाह हम इसी कोर्स 4 में ही सीखेंगे। तो ये नहव का टॉपिक है। नहव के असबाक में फ़ेल मुज़ारे की तब्दीलियाँ सीखनी हमने और सबसे पहली तब्दीली है लम। लम एक ऐसा हर्फ है जो नफ़ी बनाने के लिए आता है, नेगेट करने के लिए। जैसे हमने मा पढ़ा था, माज़ी में मा आता है नफ़ी बनाने के लिए और मुज़ारे में आता है ला। तो मा और ला का जो इस्तेमाल है वो हम पढ़ चुके हैं। किसी 1 से हम पढ़ते चले जा रहे हैं। जब हम ग्रामर में अरबी बोलचाल के जुमले जब हम बनाते हैं उसमें मा और ला का इस्तेमाल हमने पढ़ लिया है माज़ी में और मुज़ारे में। तो एक और भी हर्फ ऐसा है जो कि नफ़ी के लिए आता है, मनफ़ी बनाने के लिए आता है, वो है लम। तो लम का हर्फ आज हम सीखेंगे। चूँकि हमने बात की थी कि फ़ेल मुज़ारे में आने वाली तब्दीलियाँ, और हमने इससे पहले जितने भी कोर्स किए हैं 2-3 में ख़ासकर हमने आयात में ऐसे अफ़आल आते थे जिनमें फ़ेल मुज़ारे है और फ़ेल मुज़ारे एक्चुअल शक्ल में मौजूद नहीं होता था। जैसे फ़अल यफ़अलु, नसर यनसुरु, इस साउंड पर नहीं आता था। तो हमने वहाँ बात की थी कि हम कोर्स 4 में एक ऐसा टॉपिक सीखेंगे जिसमें फ़ेल मुज़ारे में आने वाली तब्दीलियाँ होंगी। फ़ेल मुज़ारे वाली तब्दीलियों का मतलब ये है कि कुछ तब्दीलियाँ ऐसी होंगी जो कि हर्फ के अंदर यानी कि लफ्ज़ों में तब्दीलियाँ आ जाएँगी वाज़ेह तौर पर जो नज़र आएँगी, और कुछ तब्दीलियाँ माना के एतबार से होंगी। तब्दीलियाँ जो हैं वो 2 तरह की होंगी। एक होंगी लफ़्ज़ के एतबार से तब्दीली और दूसरी तब्दीली होगी माना के एतबार से। यानी एक ही हरफ फ़ेल मुज़ारे पर दाखिल होता है और उसके दाखिल होने से 2 तरह के असर पड़ते हैं। पहला असर उसके लफ्ज़ों में पड़ता है और दूसरा असर उसके माना पर पड़ता है। तो हम इंशाल्लाह इसको तफ़सीलन सीखेंगे और बहुत आसान होगा हमारे लिए। हमने इससे पहले पढ़ा था ला तफ़अल शर्रन, यानी कि ये ला तफ़अल, ला तफ़अल तू मत कर, ये हमने नफ़ी बनाया था ला तफ़अल। अब यहाँ पर जो साकिन किया था ये नहीं की वजह से साकिन हुआ था। नहीं, जब हमने किसी को मना किया जा रहा हो, ऑर्डर दिया जा रहा हो कि ये काम ना करो, मत करो ये काम, तो उसमें ला तफ़अल हमने पढ़ा था। ला तनसुर, ला तज़रिब, ला तस्मा, तू मत सुन, तू मत मार। तो ये तफ़अलु अब हम मुज़ारे को शुरू से शुरू करते हैं। एक इसको तमहीद बाँधनी पड़ेगी ताकि हमें ये टॉपिक अच्छी तरह समझ आ जाए। क्योंकि आज का जो टॉपिक है इसी पर ही इन्हिसार है। आने वाले बाकी जो कुछ लेसन इस कोर्स के रहते हैं उनमें जो फ़ेल मुज़ारे की बातें हमने पढ़नी है वो इस लेसन पर उसका बहुत ज़्यादा इन्हिसार है। इसलिए आज का जो पहला टॉपिक है नहव का, इसको अच्छी तरह से आपने समझना है, गौर से देखना है ताकि हमें ये इंशाल्लाह समझ आ जाएगा तो आगे भी आसान हो जाएगा। तो तमहीद हम मानते हैं कि तफ़अलु फ़ेल मुज़ारे हमने पढ़ा था, तनसुरु, तज़रिबु फ़ेल मुज़ारे पढ़ लिया था हमने, फ़अल यफ़अलु, तफ़अलु अंता का सीगा है। आप करते हैं, तफ़अलु आप करते हैं, तनसुरु आप मदद करते हैं, तज़रिबु आप मारते हैं, तस्माउ आप सुनते हैं। और बाकी जो कोर्स 2 वाले हैं उसमें भी ये आएँगे। तो तफ़अलूना इसकी जमा पढ़ी थी हमने। तफ़अलु, तफ़अलूना, तफ़अलु आप करते हैं, तफ़अलूना आप करते हैं। ये फ़ेल मुज़ारे में मुख़ातब के सीगे हैं, एक वाहिद का है, एक जमा का है। अब इसके लिए ये एक हमें पिक्चर नज़र आई है। इस पिक्चर को देखकर हमने डरना नहीं है, क्योंकि जैसे इस पिक्चर का एक्चुअल जो काम है वो तो हम सब जानते ही हैं इसका क्या काम है। लेकिन यहाँ इसको किसी और काम के लिए लाया गया है, तो इसका पता ये चलता है कि ये जो चीज़ है, ये जिसकी पिक्चर है, ये छुरी है, ये काटने वाली चीज़ है। तो जैसे इसका काम एक्चुअल में किसी चीज़ को काटना है, ऐसे यहाँ पर मानवी तौर पर भी ये काटने के लिए इस्तेमाल हुई है। तो इसलिए हमने इस पिक्चर को देखकर
परेशान नहीं होना। ला तफाल मत कर, ये फेल नहीं, हमने पढ़ लिया था ना, ला तफाल मत कर, ला तनसुर मत मदद कर, ला तजरिब मत मार, ला तजरिबू मत मारो। ठीक है, तो ये ला तफाल ला तफालू हम सीख चुके थे, इसमें ला का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ और ये इसको छुरी वाला कहते हैं। अब ये ला का माना है मत कर, ला का क्या माना है नहीं, या नहीं करो, मत करो। छुरी वाला लफ्ज है जो अपने पड़ोसी लफ्ज की आखिरी हरकत को काट देता है। इंटरेस्टिंग बात यह है कि जैसे इसका एक्चुअल में काम है, उसके अलावा भी काम जो है वो हम अब बता रहे हैं कि ला का काम, ये छुरी वाला जो लफ्ज है, इसको इससे हमने ताबीर किया इस बात को कि ये काटता है। जैसे छुरी काटती है तो ऐसे ये जो हरफ है ये भी हरकत को काट देता है। कैसे काटता है? अपने पड़ोसी लफ्ज की आखिरी हरकत को काट देता है। छुरी की शक्ल ला के ऊपर बताई गई जो तफआलु के पेश को काट कर उसको सुकून में बदल देता है। पहली बात हो गई, यहां तक एक बात मुकम्मल हुई कि ये जो सिंगुलर था, जो सिंगल माना हमने पढ़ा था ना तफआलु सिंगुलर के लिए, अंता के लिए, उसके बारे में ये बताया गया कि ला ने उस पर दाखिल हुआ तो उसने क्या किया, आखिर को साकिन कर दिया। और दूसरी सूरत में ये तफआलून के नून को भी काट देता है, जैसा कि जमा का सीगा है ला तफआल, ऐसे लिखते थे ना, ला तफआल, ला तफआल जो है ये क्या है, नहीं का सीगा, तू मत कर। तफआलू से ला तफआल बना था, तू मत कर, क्योंकि तफआलू तफआलूना ये सामने वालों को ऑर्डर दिया जा रहा है, उसी को मना किया जा रहा है। तो सामने वाला तफआलु था तो ला आने की वजह से तफआल हो गया, आखिर साकिन हो गया। दूसरा क्या माना जो जमा का है तफआलूना है, तो इस पर जब ला आ गया तो इसने बनाया ला तफआलू, ला तफआलू, आखिर से नून को गिरा दिया इसने, ला की वजह से ये असर हुआ। तो यहाँ हम ये बात नोट कर लें कि हम लफ्ज़ छुरी का इस्तेमाल आसानी से समझने के लिए कर रहे हैं। एक्चुअल में यहाँ उस तरह का माना नहीं है जैसे कि जिस मकसद के लिए छुरी इस्तेमाल होती है। तो सिर्फ काटने के माना को लेने के लिए हमने यहाँ पर छुरी का लफ्ज़ या छुरी का साइन दिया है। तो ये बात तो हमने अब तक पढ़ ली थी, ये नहीं के जो अफ़ाल है उसको हमने पढ़ लिया था, और सिर्फ वहाँ पर असर बता दिया कि ला का असर कैसे होता है लफ्ज़ों में, आखिर को साकिन कर देना और नून को गिरा देना। तो जैसे ला का इस्तेमाल नहीं में हुआ है, ऐसे ही हम आगे इसके लम का इस्तेमाल भी सीखेंगे। लम का इस्तेमाल भी ऐसे होगा। तो मुज़ारे क्या था, यफ़आलु, यफ़आलूना, तफ़आलु, अफ़आलु, तफ़आलूना, नफ़आलु और हिया तफ़आलु। ये पूरा मुज़ारे की पूरी टाइप है, मुज़ारे का सांचा है पूरा। तो इसमें अगर हम लम का इस्तेमाल करते हैं इसके शुरू में, पहले तो ला की बात हुई थी ना, ला तफ़ाल ला तफ़ालु, ठीक है, लेकिन लम का जो इस्तेमाल होगा तो लम का इस्तेमाल इन तमाम के साथ होगा, क्योंकि ला का इस्तेमाल सिर्फ अंता और अंतुम वाला सीगे तफ़ाल, तफ़आलु और तफ़आलून के साथ हुआ था, लेकिन लम का इस्तेमाल मुज़ारे के तमाम सीगों में होगा। पहली बात तो ये है। दूसरी बात ये है कि जब लम का इस्तेमाल होगा तो यहाँ पर भी वही चेंजिंग आएगी जो कि ला में अभी रिसेंटली हमने पढ़ी। मिसाल के तौर पर लम को इस्तेमाल किया हमने तो क्या बन गया, यफ़आलु से लम यफ़आल, लम यफ़आल, यफ़आलु था ना तो लम यफ़आल, लम यफ़आलु, नून गिर गया। तफ़आलु इसे पढ़ा गया लम तफ़अल, दूसरा क्या है लम अफ़अल, अफ़अल होता ना तो लम अफ़अल, आखिर में हरकत को गिरा दिया। तफ़अलूना जमा कैसे गया, इसमें आखिर में नून गिर जाएगा, लम तफ़अलू, लम तफ़अल। नफ़अलु में पेश है सिर्फ आखिर, तो पेश गिर जाएगा लम नफ़अल, लम नफ़अल, जमा का सीगा हुआ, आखिर को साकिन कर दिया। इसी तरह से जो मोनस का सीगा पढ़ा था हमने हिया तफ़अलु, उसमें भी है लम तफ़अल, लम तफ़अल, बाएं हाथ से इशारा होगा। तो लम का इस्तेमाल हमें ला के साथ हमने इसको कंपेयर किया कि जैसे ला को हम अब तक पढ़ चुके हैं, नहीं की सूरत में ला के आने की वजह से आखिर से पेश सुकून में तब्दील हो गई, जज़्म में तब्दील हो गई
اور جو جمع میں نون تھا وہ گر گیا. تو ایسے لم میں بھی ہوا کہ واحد میں پیش گر گیا آخر سے ساکن ہو گیا اور جمع میں نون گر گیا. یہ بات تو ہماری سیم ہو گئی. یہ ہو گیا لم کی وجہ سے لفظوں پر جو اثر ہوا ہے وہ ہم نے یہاں پر پڑھ لی. ٹھیک ہے جی. لم کی وجہ سے لفظوں پر یہ اثر ہوا ہے کہ آخر ساکن ہو گیا اور جمع میں آخر سے نون گر گیا. اب معنی میں کیا اثر ہے؟ معنی میں اثر یہ ہے کہ یا فالو کا معنی کیا تھا؟ وہ کرتا ہے یا کرے گا. کرتا ہے یا کرے گا، یعنی کہ پوزیٹیو آنسر تھا کہ وہ بندہ یہ کام کرتا ہے یا کرے گا، یعنی کر رہا ہے یا آئندہ کرے گا. لیکن لم کے آنے کی وجہ سے اس کا معنی کیا ہو گیا؟ اس نے نہیں کیا. اس نے نہیں کیا. یہ تو ٹوٹلی چینج ہو گیا نا. اب ایک میں لفظ یہاں لکھتا ہوں، یہ ہے ما فعلا. ما فعلا کا ترجمہ ہے ما فعلا اس نے نہیں کیا. اس نے نہیں کیا. ماضی کا معنی ہے ماضی بھی ہے اور منفی بھی ہے. ما جو ہم نے پہلے پڑھ لیا تھا، ما فعلا اس نے نہیں کیا، ما ضربا اس نے نہیں مارا، ما سمعا اس نے نہیں سنا، ما فتح اس نے نہیں کھولا. تو ما کی وجہ سے ہم نے نفی بنانا پہلے سے سیکھ لیا ہے. تو ما فعلا اس نے نہیں کیا، تو ماضی بھی ہے اور منفی بھی ہے، ماضی اور منفی. لیکن لم جب آ گیا مضارع پر تو لم نے بھی سیم وہی معنی دیا جو کہ ما دیتا ہے. ٹھیک ہے. ما فعلا کا معنی تو لم یا فعل کا معنی سیم ہے. اس نے نہیں کیا، اس نے نہیں کیا. یعنی لم کے آنے کی وجہ سے مضارع کا معنی جو کہ پریزنٹ یا فیوچر کا معنی ہوتا ہے، وہ معنی پریزنٹ یا فیوچر سے ماضی میں چلا گیا اور ماضی میں بھی منفی میں چلا گیا. ماضی اور منفی دو چیزیں ہوں گی. معنی ماضی منفی دو باتیں ہوں گی. ماضی کا مضارع کے معنی کو ماضی میں لے گیا اور ماضی کے ساتھ ساتھ منفی بھی ہو گیا. دو چیزیں یہاں معنوی طور پر آ جائیں گی. تو اگین ریپیٹ کرتے اس بات کو کہ لم کی وجہ سے ہم نے کیا پڑھا کہ لم جب مضارع پر آتا ہے تو دو طرح کی تبدیلیاں آتی ہیں. لفظی تبدیلی کیا آتی ہے کہ اس میں آخر میں حرکت گر جاتی ہے اور جمع میں نون گر جاتا ہے. معنوی تبدیلی یہ آتی ہے کہ مضارع کے اندر جو پریزنٹ یا فیوچر کا معنی پایا جاتا ہے اس کو چینج کر کے ماضی میں لے جاتا ہے اور ماضی میں بھی منفی کر دیتا ہے، یعنی کہ ماضی منفی میں اس کے معنی کو لے جاتا ہے. ماضی میں بھی پوزیٹیو آنسر نہیں ہوگا بلکہ منفی ہوگا، نگیٹ کر دیتا ہے ماضی میں. تو یہ دو چیزیں ہم نے لم کے معنی میں پڑھی. انشاءاللہ امید ہے کہ یہ یاد رہیں گی. جب آگے ہم اس کی پریکٹس بار بار کریں گے تو انشاءاللہ یہ کبھی نہیں بھولیں. عربی بول چال میں ہم سیکھتے ہیں علم یفعل. علم اس کا پہلے تو ہم سیکھیں کہ اس کا ترجمہ کیا ہے. آ کا معنی ہے آ اور حل ایک ہی معنی میں آتے ہیں. کیا سوال کے لیے آتا ہے حمزہ. لم یفعل، لم یفعل کیا اس نے نہیں کیا. ویسے تو یفعل کا ترجمہ تھا نا وہ کرتا ہے یا کرے گا، لیکن چونکہ یہاں پر لم آ گیا ہے تو ایک تو آخر سے حرکت ختم ہو گئی ہے اور دوسرا اس کا معنی ماضی میں ہو گیا. کیا اس نے نہیں کیا، کیا اس نے نہیں کیا. تو اس کا جواب کیا آئے گا؟ لم یفعل اس نے نہیں کیا، اس نے نہیں کیا. جیسے ہم پڑھتے ہیں یفعل وہ کرتا ہے، نام یفعل جی ہاں وہ کرتا ہے. حل یفعل وہ کرتا ہے، نام یفعل وہ کرتا ہے. حل یفعلون وہ کرتے ہیں، نام یفعلون وہ کرتے ہیں. ٹھیک ہے. تو اب جب اس کے ساتھ لم کا استعمال ہوا ہے کوشچن میں تو آنسر میں بھی لم کا استعمال ہو جائے گا. لم یفعل وہ نہیں کرتا، وہ اس نے نہیں کیا. لم یفعل کیا اس نے کیا، کیا اس نے کیا اس نے نہیں کیا. تو جواب کیا گا؟ لم یفعل اس نے نہیں کیا، اس نے نہیں کیا، ماضی میں بھی اور منفی بھی. دوسرا سوال ہے علم یفعلوا کیا ان سب نے نہیں کیا. دیکھیں یفعلوا مضارع ہے لیکن ماضی کا ترجمہ ہو رہا ہے اور منفی بھی ہو رہا ہے لم کی وجہ سے. کیا ان سب نے نہیں کیا. تو اس کا آنسر حمزہ کے بغیر آ جائے گا لم یفعلوا ان سب نے نہیں کیا.
सब ने नहीं किया। ये तो किसी के बारे में बात हो गई। जब हम आपस में डिस्कशन शुरू करते हैं तो कैसे सवाल करेंगे? अलम तफअल, क्या आपने नहीं किया? अलम तंसुर, क्या आपने मदद नहीं की? अलम तस्मा, क्या आपने नहीं सुना? अलम तफ्तह, क्या आपने नहीं खोला? तो जितने भी अफ़ाल हमने पढ़े हैं अब तक, उनके साथ इसको हम कंपेयर कर सकते हैं, उनके साथ हम इसके ऊपर उसी पर हम फॉलो कर सकते हैं, इसी के थ्रू हम उनको भी कर सकते हैं। लम अफ़अल, अलम तफ़अल, क्या आपने नहीं किया? लम अफ़अल, मैंने नहीं किया, मैंने नहीं किया। अलम तफ़अलू, क्या आप सबने नहीं किया? लम नफ़अल, हम सबने नहीं किया। जी सिस्टर इरम, आपका क्वेश्चन है? सर काइंडली आप ये अलम का मायने दोबारा बता सकते हैं? नेट खराब हो रहा था, मैं सुन नहीं सकी। अलम में हमजा और हल का एक ही माना। हमजा का माना है क्या, लम तफ़अल, क्या आपने नहीं किया? आपने, ये सामने वाले से सवाल हो रहा है, आपने नहीं किया। तो हमने बताया था कि तफ़अलु का माना है आप करते हो या करोगे। जब लम इसके ऊपर आ जाता है तो इसका माना, जो मुजारे के अंदर दो माने पाए जाते हैं ना, फ्यूचर और प्रेजेंट का माना, तो फ्यूचर और प्रेजेंट से इसको माजी में ले जाएगा, क्योंकि तीन ही माने हैं, मतलब पास्ट है, प्रेजेंट है या फ्यूचर है। तो इसको ये पास्ट में इसके माना को ले जाएगा, पास्ट में भी और मनफी में भी। पास्ट और मनफी यानी माजी मनफी में इसके माना को ले जाएगा। मानवी तब्दीली मुजारे में ये आती है लम के आने की वजह से। तो ये इसका तर्जुमा क्या हुआ? अलम तफ़अल, क्या आपने नहीं किया? अब समझ आ गई बात? जी सर। तो इस तरह से अलम तफ़अलू, क्या आप सबने नहीं किया? देखिए तफ़अलूना, असल तफ़अलूना था, तो लम की वजह से वो नून तो गिरा हुआ है ना, वो तो आप अभी रिसेंटली पढ़ चुके हैं इस बात को। तो अलम तफ़अलू आ गया, क्या आप सबने नहीं किया? लम नफ़अल, हम सबने नहीं किया। तो माजी में भी माना है और मनफी भी है। अब कुरान से इसकी मिसाल समझते हैं। कुरान से मिसाल है फ़इल्लम तफ़अलू वलन तफ़अलू। आपको याद है कोर्स 2 में एक टॉपिक आया था, एक इशारा हमने पढ़ा था, कुरान का चैलेंज। आई थिंक वहां पर ये आई थी, फ़इल्लम, तुम इससे ऐसा कोई इस जैसी कोई सूरत बना कर ले आओ, फ़अतू बिसूरतिम मिन मिस्लिही वदउ शुहदाकुम मिन दूनिल्लाहि इन कुंतुम सादिकीन। ये आई थी वहां पर कि तुम कुरान के जैसी कोई सूरत बनाकर ले आओ अगर तुम अपने दावे में सच्चे हो तो, और इस काम के लिए तुम अपने मददगारों को भी बुला लो। फ़इल्लम तफ़अलू, और अगर तुम ना कर सको, वलन तफ़अलू, और हरगिज तुम नहीं कर सकोगे। ये लफ्ज अगले लेसन में आ जाएगा, ये भी, इसका भी यही रोल है, लेकिन थोड़ा सा मुख्तलिफ भी है। लफ्जी जो माना है, लफ्जी जो रोल है वो लम और लन का एक ही तरह का है। यानी लफ्जों में ये होता है कि जैसे ये नून को गिराता है, ऐसे ये भी नून को गिराता है, ठीक है। लेकिन लफ्जों में भी थोड़ी तब्दीली है, इस हिसाब से कि जब सिंगुलर आता है उसमें तब्दील हो जाता है। ये आगे इंशाल्लाह उसका टॉपिक आ जाएगा। तो तफ़अलूना था, क्या था? तफ़अलूना, उसको जब लम तफ़अलू किया, लम लगा दिया तो नून आखिर में गिर गया, लफ्ज़ी तब्दीली आ गई लम की वजह से। और माना में क्या तब्दील हुआ? तुम ना कर सको, ये माजी में माना है, ठीक है, तुम ना कर सको। तो कुरान से मिसाल हमने पढ़ ली कि लम का इस्तेमाल फिर मुज़ारे पर जब होता है तो लफ्ज़ों में तब्दीली क्या आती है? जमा हो तो आखिर से नून गिरता है, वाहिद हो तो आखिर से हरकत गिर जाती है। और माना में तब्दीली क्या आती है? मुज़ारे के माना को माजी मनफी के माना में ले जाता है। तो ये हमें दूसरा जो लफ्ज़ हमने बात की थी, लम के बाद जो लन है, ये इसका असर हम अगले लेसन में पढ़ लेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, पहली मिसाल हमने सीखी। इसके बाद अब हम फ़ाला से निकल कर और जो साउंड है उनको देखते हैं। नासारा, नासारा एक पेड़ को हम लेते हैं, इसी पर लेते हैं। यनसुरु यनसुरूना, तनसुरु तनसुरूना, ये था ना। तो
लम यंसुर क्या तर्जुमा हुआ? उसने मदद नहीं की। लम यंसुरू उन सब ने मदद नहीं की। यंसुरू असल में क्या था? यंसुरूना था, तो नून यहाँ पे गिरा दिया गया। यंसुरू, लम यंसुर असल में यंसुरू था, तो पेश गिराकर साकिन कर दिया गया। तो वही अमल है जो हमने अभी फाला या फालू में। लम यंसुरू, लम तंसुर आपने मदद नहीं की। लम अंसुर मैंने मदद नहीं की। लम तंसुरू आप सब ने मदद नहीं की। लम नंसुर हम सब ने मदद नहीं की। नहीं भी है और की यानी कि माजी में भी आ गया। लम तंसुर उस औरत ने मदद नहीं की। उस औरत ने मदद नहीं की। जी सिस्टर नुज़रत आपका क्वेश्चन है? जी सर, मैं ये पूछना चाह रही थी कि ये लम हमेशा फेल मुजारे के साथ ही आएगा ना, माजी के साथ कभी नहीं आएगा? माजी के साथ का तो असर हमने नहीं पढ़ा अभी। अभी ये माजी के साथ भी आ सकता होगा, लेकिन जो हमारा टॉपिक है वो मुजारे के साथ है। लम के साथ जो तब्दीलियां मुजारे में आती हैं वो लम की वजह से हैं, और वो मुजारे के साथ ही आएंगी। यहाँ माजी का कोई तज़किरा नहीं है। नहीं। लम के आने से, किसी भी फेल पर दाखिल होने से जो तब्दीलियां आती हैं जो हम पढ़ रहे हैं, वो फेल मुजारे के साथ खास हैं, वो फेल माजी के साथ नहीं। ठीक, थैंक यू। अरबी बोलचाल में नसरा को प्रैक्टिस करते हैं। अलम यंसुर, इशारा करेंगे अलम यंसुर, क्या उसने मदद नहीं की? वैसे तो यंसुर का तर्जुमा क्या था? वो मदद करता है या करेगा। नसरा उसने मदद की, यंसुर वो मदद करता है या करेगा। लेकिन जब लम आ गया तो इसका क्या बनेगा? अलम आ लम यंसुर, आ लम यंसुर, क्या उसने मदद नहीं की? लम यंसुर उसने मदद नहीं की, उसने मदद नहीं की। और जमा के लिए है अलम यंसुरू, क्या उन सब ने मदद नहीं की? तो जवाब में क्या कहेंगे? लम यंसुरू उन सब ने मदद नहीं की, उन सब ने मदद नहीं की। तो ये भी लम के साथ जो सवाल किया गया तो जवाब भी लम के साथ आ गया। अलम तंसुर, अब लाइन से नीचे जो है हम आपस में डिस्कशन शुरू कर रहे हैं। अलम तंसुर आ लम तंसुर, क्या आपने मदद नहीं की? तो जवाब में कहेंगे लम अनसुर, मैंने मदद नहीं की। अनसुरु का तर्जुमा क्या था? मैं मदद करता हूं या करूंगा। तो जब लम आ गया तो अनसुर हो गया और माना भी तो चेंज हो गया, मैंने मदद नहीं की माजी के माना में। अलम तंसुरु, क्या आप सब ने मदद नहीं की? लम नंसुर, हम सब ने मदद नहीं की। नंसुरु की जगह पर क्या गया? नंसुर, हम सब ने मदद नहीं की। तो नासर से प्रैक्टिस हमने कर लिया अल्हम्दुलिल्लाह। अब कमजोर अफाल जो हमने कोर्स 2 में पढ़े थे, सुलासी मुजरद का ही टॉपिक चल रहा है। तो सुलासी मुजरद के अंदर सेहतमंद अफाल जो हमने प्रैक्टिस कर ली है, अब हम उसी से कमजोर अफाल जो पढ़े थे सुलासी मुजरद से, उससे हम प्रैक्टिस करते हैं लम की फिल मुजारे में। काला यकूलू का फेल हमने पढ़ा था किसी 2 में। काला यकूलू, यकूलू वो कहता है, यकूलूना वो सब कहते हैं, तकूलू आप कहते हो, अकूलू मैं कहता हूँ, तकूलूना आप सब कहते हैं, नकूलू हम सब कहते हैं, हिया तकूलू वो औरत कहती है। ये तो फेल मुजारे था। अब फेल मुजारे के अंदर जब लम आ जाएगा कमजोर अफाल में, तो यहाँ पर क्या करेंगे? यहाँ पर इसका टेबल बनेगा लम यकुल, लम यकुल। यहाँ पर कुछ और चेंजिंग भी आई है, जैसे आखिर को साकन तो किया ही है इसने, लेकिन यहाँ पर यह है कि कमजोर हरफ भी गिर गया है। ये जो कमजोर हरफ था ना यकूलू के अंदर वाव कमजोर था, तो वो भी गिर गया है। तो यहाँ असल में 2 काम इसने किए हैं लफ्जों में। एक तो कमजोर हरफ को गिरा दिया, दूसरा आखिर को साकिन कर दिया। लम यकुल, लम यकुल, तो यकुल का तर्जुमा था वो कहता है या कहेगा। लम यकुल उसने नहीं कहा, उसने नहीं कहा। तो यकूलूना को तर्जुमा वो कहता है, वो सब कहते हैं ये कहेंगे। तो लम यकूलू का क्या तर्जुमा होगा? लम यकूलू,
उन सब ने नहीं कहा। हाँ, उन सब ने नहीं कहा, माशाल्लाह। जी। उन सब ने नहीं कहा। देखें माजी में भी तर्जमा चला गया और नफी में भी चला गया। उन सब ने नहीं कहा। चले अगला करते हैं तकुलु। तकुलु से अंत। लम तकुल, क्या तर्जमा है इसका? क्या आपने नहीं कहा। तुमने कहा? क्या आपने नहीं कहा? क्या का लफ्ज तो यहाँ पर नहीं है। लम तकुल, तकुलु हाँ जी, आप कहते हो या कहोगे। आपने नहीं कहा। लम तकुल क्या क्या तर्जमा है? आपने आपने नहीं नहीं कहा। कहा। आपने नहीं कहा। अच्छा, लम अकुल क्या तर्जमा हुआ इसका? नहीं, मैंने नहीं मैंने नहीं कहा। मैंने नहीं कहा। लम तकुलू, आप सब ने नहीं कहा। आप सबने नहीं कहा। जबरदस्त। लम नकुल, हम हम सब सब ने ने नहीं कहा। और ये बाएं हाथ से इशारा करके लम तकुल का क्या तर्जमा है इसका? उस खातून ने, उस औरत ने नहीं कहा। उस औरत ने नहीं कहा। ठीक है जी। तो आपने ये गौर किया इसमें ये जो लफ्जी तब्दीली है इसमें, ये जो तकुलूना में नून सिर्फ गिरा है, यहाँ पर नून गिरा है सिर्फ, और ये जो ये सीगा है ना, ये वाला, ये जो वाह। सिंगल इशारे हैं इन सब में वाव भी गिरा है जो कि कमजोर हरफ था, और आखिर साकन भी हो गया। दो बातें समझ आ गई। ठीक है जी। तो लफ्जी तब्दीली समझ आ गई, फिर कमजोर अफाल में लाम की वजह से। अब माना आपने समझ लिया इसका कि उसने नहीं किया, उसने नहीं कहा, उन सब ने नहीं कहा, लम तकुल आप सब, आपने नहीं कहा, मैंने नहीं कहा, हम सब ने, पूरा टेबल। ठीक है जी। अरबी बोलचाल में सीखते हैं इसको। अलम यकुल, इसका तर्जमा करें, क्या तर्जमा होगा इसका? सवाल का तर्जमा क्या है? आ लम यकुल, लम क्या यकुल। उसने नहीं कहा? क्या उसने नहीं कहा? माशाल्लाह। क्या उसने नहीं कहा? तो जवाब क्या देंगे? लम लम यकुल। यकुल। लम यकुल। हमजा तो सवाल के लिए था, हमजा को गिरा देंगे, सिर्फ लम यकुल उसका जवाब आ जाएगा। इस तरह से जमा में अलम यकुलू, लम यकुलू। अलम तकुल, तो क्या लम जवाब आएगा इसका? अकुल। लम लम अकुल। अकुल। लम अकुल। माशाल्लाह। तो जमा का क्या? अलम तकुलू, लम नकूलू। लम नकूलू। नकूलू कहाँ से आ गया? सर तकूलू है ना? तो तकुलू का जवाब आप बताएं क्या होगा? नकुल। लम नकूलू होगा ना? इस सिस्टर वाव वाव नहीं नकुल। होगी, सॉरी सॉरी, लम नकूल होगा। नकुल। लम नकुल होगा। लम जी जी। नकुल होगा। ठीक है जी। तो ये हमने प्रैक्टिस कर लिया। इसमें कमजोर हरफ भी गिरेगा और आखिर साकन भी होगा। माना की तब्दीली वही है, माजी भी है और मनफी भी है। क्लियर है जी। कुरान से मिसाल लेते हैं। लम यलिद वलम यूलद। अब यलिद जो है, ये फेल हमने पढ़ा था ना, वालादा यलिदु। वालादा यलिदु, ये वालादा यलिदु किस बाब से आता है? नसरा युनसुरु। नसरा युनसुरु। नासरा से। नसरा से आता है। कोई और बताए? ज़राबा। दौराबा। दाराबा की तरह आता है। अच्छा, दाराबा है, तो इसका कोड क्या होगा वालादा यालिदु का? ये टू याद करवाना पड़ेगा। जी सर। ठीक है, तो फिर आप ऐसा करें ना, एक सेशन रखें QC2 के लिए भी। सही है। तो ये इसका कोड है, वालादा यालिदु, वादा याइदु। वादा कोड है बेसिकली इसका। वादा याइदु, वालादा यालिदु और वालादा यालिदु, हमने तीनों अफाल पढ़े थे QC2। तो कोड इसका है वाव आइन, यानी कि वादा, ये ऐसे लिखा हुआ वादा। ठीक है, वादा कोड। तो लम यालिद असल में था यालिदू था। क्या था? यालिदू। वालदा उसने जना, यालिदू वो जनता है या जनेगा। तो जब यलिद हुआ तो क्या तर्जमा हुआ? लम यलिद, लम की वजह से यलिद हुआ, तो उसने नहीं जना, उसने नहीं जना। एक बात। दूसरा, लम जो है अगली आयत के दूसरे हिस्से में भी इस्तेमाल हुआ, लम यूलद। अब यूलद जो है इसी का पैसिव वाइज है, तो पैसिव वाइज भी मुजारे में ही है, तो मुजारे के ऊपर लम आता है, तो उसमें भी माना वही देगा, ना उसने जना ना वो जना गया। ठीक है।
تو دونوں جو آیت کے حصے ہیں اس میں یلدو اور یولد جو استعمال ہوا اس میں لم کی وجہ سے معنی ماضی میں بھی چلا گیا، اور دوسرا یہ ہے کہ اس میں آخر میں حرکت بھی گر گئی ہے، یلدو یولد۔ الحمدللہ۔ تو اب دعا کا ٹیبل لیتے ہیں۔ دعا بھی کمزور فعل تھا تو اس سے پریکٹس کرتے ہیں۔ لم یدعو، لم یدعو، تو یہ تو پیش آ گیا آخر میں، پیش آ گیا۔ کیوں آ گیا پیش؟ یہ پیش کیوں آ گیا؟ پتہ نہیں سر۔ کیونکہ سر اس کا دوسرا حرف جو ہے وہ ساکن ہے۔ نہیں، دوسرے حرف کو تو اس نے ساکن نہیں کرنا نا۔ یہ ساکن ہے اس لیے آخری اس کا ساکن نہیں ہو سکتا، اس پہ پیش آیا ہے۔ نہیں، یہ بردر نے بتایا، دیکھیں دعا سر آخر میں واؤ تھا نا مضارع میں، اس کا واو یدعو تھا، تھا نا، دیکھیں تو وہ دعا ہٹ گیا تو وہ پھر اس میں دعا یدعو تھا نا، ٹھیک ہے، دعا یدعو، تو آخر میں واو کمزور تھا، وہ گرے گا لم کی وجہ سے، تو یدعو رہ جائے گا، ٹھیک ہے۔ اس کا مطلب ہے QC2 آپ کو ریپیٹ کرانا پڑے گا۔ چلیں، دعا یدعو سے ہو گیا لم یدعو، لم یدعو اس نے نہیں پکارا، لم یدعو اس نے نہیں پکارا، لم یدعو ان سب نے نہیں پکارا، لم تدعو آپ نے نہیں پکارا، لم ادعو میں نے نہیں پکارا، لم تدعو آپ سب نے نہیں پکارا، لم ندعو ہم سب نے نہیں پکارا، اور لم تدعو اس عورت نے نہیں پکارا۔ تو آپ دیکھ رہے ہیں یدعو یہاں پر یہ بھی نون تھا یہاں پر، اور یہاں بھی نون تھا، تو یہ گرا ہے جمع کی وجہ سے، جمع کا نون گر گیا ہے، اور لم کی وجہ سے، اور باقی جو سیگے اس میں آخر سے واؤ جو کوئی کمزور حرف تھا وہ گر گیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو کمزور حرف چونکہ اس کے آخر میں آیا ہوا تھا، اور کالا یقول میں کمزور حرف درمیان میں تھا، اس لیے آخر ساکن بھی ہوا اور درمیان سے کمزور حرف بھی گر گیا۔ لیکن یہاں دعا یدعو کے اندر آپ نے دیکھا کہ کمزور حرف آخر میں تھا، تو صرف کمزور حرف ہی گرا ہے، باقی کچھ اور چینج نہیں ہوئی۔ تو آئیے عربی بول سکتے ہیں، الم یدعو کیا اس نے نہیں پکارا، کیا اس نے نہیں پکارا، یدعو سمے کیا تھا، یدعو تھا نا، دال عین واو مادہ ہے، اور لم کی وجہ سے یدعو ہو گیا، یدعو ہو گیا۔ الم یدعو کیا اس نے نہیں پکارا، لم یدعو اس نے نہیں پکارا، الم یدعو کیا ان سب نے نہیں پکارا، لم یدعو ان سب نے نہیں پکارا۔ تو ہم اپنے آپس میں بات کرتے ہیں، الم تدعو کیا آپ نے نہیں پکارا، لم ادعو میں نے نہیں پکارا، الم تدعو کیا آپ سب نے نہیں پکارا، لم ندعو ہم سب نے نہیں پکارا۔ تو یہ دعا یدعو سے عربی بول چال میں ہم نے اس کی پریکٹس کی ہے۔ لم کا استعمال کرتے ہوئے جب مضارع میں داخل ہوتا ہے، اس میں کمزور افعال میں جو تبدیلیاں کرتا ہے وہ ہم نے سمجھ لی ہے۔ انشاءاللہ اور بھی کئی افعال اس طرح کے آئیں گے جو کہ کمزور ہوں، اور ہم ان کو لے کر بھی لم کے ساتھ پریکٹس کر سکتے ہیں۔ یہ صرف فعل مضارع میں پریکٹس ہوگی لم کے ساتھ۔ لم یفتح، لم یفتحو، لم تفتح، لم افتح، لم تفتحو، پریکٹس کرتے ہیں۔ لم یفتح، لم یفتحو، لم تفتح، لم افتح، لم تفتحو، لم نفتح، لم تفتح، یہ کے ساتھ آ جائے گا۔ الم یفتح کیا اس نے نہیں کھولا، فتح یفتح سے، لم یفتح اس نے نہیں کھولا، الم یفتحو کیا ان سب نے نہیں کھولا، لم یفتحو ان سب نے نہیں کھولا، الم تفتح کیا آپ نے نہیں کھولا، لم افتح میں نے نہیں کھولا، الم تفتحو کیا آپ سب نے نہیں کھولا، لم نفتح ہم سب نے نہیں کھولا۔ ہدا یادی سے ہے، ہم اس کی پریکٹس کرتے ہیں۔ ہدا یادی کمزور فعل ہے۔ لم یہدی یہ سب کیا تھا، یہدی تھا، ہدا ہدا یہدی، اس میں بھی وہی بات جو ہم نے ابھی دعا میں کی تھی کہ دعا کے یدعو کے اندر آخر میں کمزور حرف تھا تو وہ گر گیا ہے صرف، اور کوئی چیزنگ نہیں آئی ہے۔ یہاں پر بھی کمزور حرف آخر میں تھا، اس لیے یہ صرف یہی گرا، باقی اور کوئی چیزنگ نہیں آئی۔
ٹھیک ہے، تو اس کو ہم دا پر بھی اس کو کر سکتے ہیں. لم یہدی اس نے ہدایت نہیں دی، لم یہدو ان سب نے ہدایت نہیں دی، لم تہدی آپ نے ہدایت نہیں دی، لم اہدی میں نے ہدایت نہیں دی، لم تہدو آپ سب نے ہدایت نہیں دی، لم نہدی آپ سب نے ہدایت نہیں دی. لم تہدی اس عورت نے ہدایت نہیں دی. ہدایتی کو علم یہدی کیا اس نے ہدایت نہیں دی، لم یہدی اس نے ہدایت نہیں دی. علم یہدو کیا ان سب نے ہدایت نہیں دی، لم یہدو ان سب نے ہدایت نہیں دی. علم تہدی کیا آپ نے ہدایت نہیں دی، لم اہدی میں نے ہدایت نہیں دی. علم تہدو کیا آپ سب نے ہدایت نہیں دی، لم نہدی ہم سب نے ہدایت نہیں دی. الحمدللہ آج کے اس سبق میں ہم نے فعل مضارع میں آنے والی جو تبدیلی ہے اس میں سے آج پہلا ٹاپک سیکھا جس میں لم کا استعمال تھا. لم کے آنے کی وجہ سے فعل مضارع میں تبدیلیاں ہوئیں. تو آج کے اس لیسن میں ہم نے استعمال کیا فعل مضارع کا جو کہ ثلاثی مجرد سے آتا ہے. 3 حرفی افعال جو کہ کورس 1 میں پڑھ لیے تھے یا کورس 2 میں پڑھے تھے، اس میں سے جو افعال آئے ہیں ان کے اوپر فعل مضارع میں جب آتا ہے لم اس میں استعمال کا طریقہ ہم نے سیکھا. الحمدللہ نیکسٹ آنے والے جو سبق ہوں گے اس میں بھی لم کا استعمال جب آئے گا تو وہ مزید فی کے افعال میں ہم سیکھیں گے انشاءاللہ. تو اس کے ساتھ ہمارا آج کا سبق ہے وہ مکمل ہوا. تو ہم آخر میں دعا کرتے ہیں اللہ تعالی ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، عمل کرنے، پھیلانے اور یاد کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.